नाजायज कब्जा करके और उन्हें बेदखल करके इसराइल की बुनियाद रखी, और उनके कब्जे में मस्जिद अक्सा किबला अव्वल है, और वहां मौजूद घुसपैठिए और मौजूद इंतहा पसंद यहूदी आए दिन, यानी जिस दिन से ये मुल्क वहां पे नाजायज तौर पे कायम किया गया, मस्जिद अक्सा को शहीद करने की साजिशों में मसरूफ अमल है। और इस किस्म के, और दूसरा जो एक बयानिया हम देखते हैं वो लिबरल और मगरिब नवाज हलकों का है, और वो लोग इसको अपने अपने इनफरादी और कौमी मामला को मुकद्दम करार देते हैं, और इसराइल के साथ सफारती ताल्लुकात को उसी पंसे मंजर में देखते हैं। और उनका कहना यह है कि जब अरबों ने इसराइल का साथ छोड़ दिया है तो हम बतौर मुसलमान इस पे क्यों इसराइल का साथ दें। अच्छा, एक और बयानिया है जो पाकिस्तान की मेरे नजदीक तस्वीराती नौयत का है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट यानी हमारे हुक्मरान भारत और इसराइल की कुर्बत के पेश नजर तो परेशान होते हैं, क्योंकि पिछले 30-35 साल में खास तौर पे इसराइल और भारत के दरमियान जिस किस्म के दिफाई हवाले से ताउन की चीजें हमें नजर आई हैं, तो ये हमारे लिए बड़ी परेशान कुन बात है। अच्छा, ये दो बयानियां जो मैंने बयान किए वो यकीनन आलमी सतह पे, तीसरा पाकिस्तान की सतह पे, लेकिन हम जो मकबूल तरीन बयानिया है जो इस वक्त मुसलमानों में, वो वही है जिसकी तरफ हमारा मौजू है कि मस्जिद अक्सा और किबला अव्वल मुसलमानों की आरजुओं, मुसलमानों के लिए एहतराम और तकद्दुस का मरकज है, और अवामी सतह पे मकबूल यही बयानिया है। यानी आप अगर पूरे इस्लाम को, आलम इस्लाम को देखें तो 72 बरस से अवामी सतह पे हम खवास की चंद ममलिकत की बात नहीं करते, तो ये नारा ज्यादा मकबूल है कि लोग इसराइल को एक नाजायज गासिबाना ममलिकत समझते हैं। वो चाहे दुनिया का कोई गोशा हो, कहीं भी मुसलमान मौजूद हो, वो मुर्दाबाद इसराइल या इसराइल की तबाही की बात करते हैं। और हम अपने मुल्क में भी अगर देखें तो हमारे यहाँ भी जब किसी को मातून किया जाता है तो उसे इसराइली या यहूदी एजेंट किया जाता है। मैं अपनी बात को मुख्तसर करते हुए अपने पैनलिस्ट का तारुफ करवा देता हूं, और फिर हम मौजू की तरफ बढ़ते हैं। हमारे साथ आज के इस मौजू पे कि जो क्या इसराइल मुसलमान और आलम इस्लाम का दोस्त बन सकता है, इस पे हमारे साथ मौजूद जनाब अल्लामा अमीन शहीदी साहब हैं, इसके अलावा अल्लामा ज़ियाउल्लाह शाह साहब और लियाकत बलोच साहब हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे। मारूफ एंकर अमीर अब्बास साहब ज्वाइन करेंगे। मारूफ मजहबी स्कॉलर मोहतरमा खानम सकीना मेहदवी साहिबा मौजूद हैं। मुफ्ती सैयद अबरार हुसैन बुखारी मारूफ स्कॉलर हैं, मजहबी दानिश्वर हैं, सियासी अमूर पे नजर रखते हैं, ये हमारे साथ मौजूद है। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, सहाफी, ब्लॉगर, एंकर सबूक सैयद साहब मौजूद हैं। ये तमाम दोस्त अपने अपने ख्यालात का इजहार इस मौजू के हवाले से करेंगे। मैं अपने नाजरीन और हाजरीन से गुजारिश करूंगा कि अगर वो कोई सवाल समझते हो तो जरूर हमें सवाल कीजिएगा, हम अपने पैनलिस्ट से भी सवाल पुट करेंगे और वो उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं जनाब मुफ्ती सैयद अबरार हुसैन बुखारी साहब से गुजारिश करूंगा कि मौजू के हवाले से गुफ्तगू करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपको मेरी आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही। कुरान मजीद फुरकान हमीद के अंदर वाज़े तौर पर इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कलामे लारैब से हमें यहूद और नसारा को दोस्त न बनाने की तरगीब है कि हरगिज इनको अपना दोस्त मत बनाओ। तो इस वक्त मिन हैसुल उम्मा हमें ये सोचना होगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि मुबारक वसल्लम के कल्ब ताहिर पर नाज़िल होने वाली वही खुदाबंदी के जरिए से अगर उम्मत मुस्लिमा को समझाया जा रहा है कि यहूद और नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं बन सकते,
تو چہ جائے کہ مغربی طاقتوں کا معاملہ ہو یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس امت محمدیہ کے ساتھ مصلحت کے تحت اور جس بھی انداز جس بھی فکر کے ساتھ یہود یا نصارہ یا کرسچنزم یا کسی بھی معاملے میں اس امت مسلمہ کو اگر یہود و ہنود کی طرف یا ان لوگوں کی طرف متوجہ کیا جائے کہ نہیں جی ایسا کون سا معاملہ ہے کہ اس کو تسلیم کر لینا چاہیے، تو یہ بعید نہیں ہے، یہ تباہی اور بربادی کی طرف جانے کا معاملہ ہے۔ اگر یہود اور نصارہ کے ساتھ تمہارے نکاح نہیں ہو سکتے، یہود اور ہنود تمہارے دوست قرآن مجید فرقان حمید کی آیات بینات کی روح سے ہمارے دوست نہیں ہو سکتے ہیں، پوچھے جائے کہ ہم اسرائیل کو تسلیم کریں یا پاکستانی اینکر جتنے بھی معاملہ ہیں، اگر ان کو انٹرفیئر کر کے ہمارے لوگوں کو یہ سمجھا دینے کی کوشش کی جائے کہ نہیں جی ایسا کوئی بھی معاملہ نہیں ہے، ہماری کنٹری کے اندر ان کی جتنے بھی امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار ہیں، معاملات ہیں، وہ چل رہے ہیں تو چلنا چاہیے، تو سب سے پہلے ہمیں قرآن مجید فرقان حمید کی تعمیل کرنی ہوگی، قرآن کیا کہتا ہے، پھر اس کے بعد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی واضح حدیث ہمارے پاس موجود ہے۔ ہلو جاری رکھیں شاہ صاحب، آواز آ رہی ہے، بولیے، جاری رکھیں۔ اچھا، تو چہ جائے کہ ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ قرآن مجید فرقان حمید کے اندر جو نصوص ہیں جس پر واضح طور پر محکمات آیات بینات موجود ملتی ہیں، وہ یہ خداوندی جب ملتی ہے تو ہمیں اب قرآن مجید سے ہر چیز کے احکامات، معاملات، عبادات اگر ملتے ہیں تو پھر ہمیں قرآن پر غور کرنا ہوگا۔ یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والوں کو مخاطب کیا جا رہا ہے، بے ایمانوں کو مخاطب نہیں کیا جا رہا۔ لا تتخذوا اليہود والنصارى، اب اسرائیل کو دیکھنا پڑے گا کہ اسرائیل کے اندر آبادی کون سی ہے، وہاں حکمران کون سے ہیں، کیا وہ پاکستان کے ساتھ یا مسلم کمیونٹی کے ساتھ مخلص ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر مسلم کمیونٹی کے ساتھ یا اس انسانیت کے ساتھ وہ مخلص نہیں ہیں، وہ مسلمانیت کے خلاف ہیں یا وہ اس امت مسلمہ کے بھی خلاف ہیں، تو پھر ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم یہود یا نصارہ کو بیرونی طاقتوں کو اپنا دوست بنانے سے گریز کریں۔ حیدر علوی صاحب ماشاءاللہ یہاں پہ بیٹھے ہیں اور مجھ سے سینئر بھی ہیں، وہ اس پر مفصل انشاءاللہ گفتگو کریں گے۔ بہت شکریہ بخاری صاحب، آپ نے اپنا نقطۂ نظر قرآن و حدیث کی روشنی میں بیان کیا۔ ہمارے ساتھ صبوح سید موجود ہیں، ان کا تعارف میں پہلے کروا چکا ہوں، معروف صحافی ہیں، اینکر ہیں، بلاگر ہیں، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، نوجوان ہیں اور اپنی ایک خاص رائے اور نقطہ نظر رکھتے ہیں۔ ہم چاہیں گے کہ وہ بھی اپنا بیانیہ اور اپنا نقطہ نظر اس حوالے سے ضرور بیان کریں۔ جناب صبوح سید صاحب۔ بہت شکریہ انجم رضا صاحب۔ یہ میرا خیال ہے کہ میری آواز مجھے ہی واپس سنائی دیتی ہے۔ یہ ایکو آ رہی ہے، میں ٹیکنیکل ٹیم دیکھتی ہے، آپ جاری رکھیں۔ اچھا ٹھیک ہے جی، علامہ آپ ٹھیک ہو گئی۔ صاحب، خانم سکینہ صاحبہ، علامہ حیدر علوی صاحب، آپ تمام حضرات کا بہت شکریہ۔ آپ نے جو ابتدائی گفتگو کی، بخاری صاحب نے، میں ایک منٹ صبوح بھائی، ذرا ایکو آ رہی ہے، میں ٹیکنیکل ٹیم سے گزارش ہے کہ اس کو دیکھیں، تھوڑا سا ٹیکنیکل ٹیم سے، آپ کی آواز کی ایکو آ رہی ہے، معلوم جی ہاں، یہ آپ کی مائک میں تو نہیں کوئی ایسا ایشو؟ اصل میں مجھے لگتا ہے میری آواز کو سپورٹ کرنے والا کوئی نہیں، اس لیے مجھے اپنی آواز ہی بار بار سنائی دے رہی ہے۔ اب بولیے، اب کچھ بہتر ہو؟ اب آواز درست صحیح ہے؟ نہیں، ایکو آ رہی۔ میرا خیال ہے کہ میں اس طرح کرتا ہوں، میں ہیڈ فون لگا کے چیک کرتا ہوں، شاید اس سے جی بہتر ہو جی جائے۔ جی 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 ہاں، میں ہیڈ فون کے بغیر ہوں۔ جی ہاں، جی ہاں، بہت شکریہ۔
नाजरीन और आदरीन, सबूक सैयद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इंशाल्लाह अनकरीब ही लियाकत बलोच साहब और अल्लामा ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी साहब और अमीर अब्बास साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे और इस मौजू पे गुफ्तगू करेंगे। जैसे मैंने पहले अर्ज किया था कि अगर आपके सवालात हैं तो हमें जरूर भेजिएगा, हम उन सवालात को अपने पैनलिस्ट में पुट करेंगे और इंशाल्लाह जो भी जवाब होगा। तो सबूक साहब से गुजारिश है कि इसमें बहुत दिनों से ढूंढ रहा था इसको। अच्छा, अब सही आ रही है आवाज? जी सबूक भाई जारी करें। इंतहाई माजरत। जी आप बिल्कुल दुरुस्त है, आपकी आवाज कोई शोर नहीं। जी हाँ हम हमतन गोश हैं, जारी रखें हम। ठीक नवाजिश। अच्छा, तो मैं गुजारिश ये कर रहा था कि आप हजरात की जो इब्तदाई गुफ्तगू है मैंने सुना, और आपने तो जो बुनियादी बात की वो दो हवालों से देखा जाए तो लाजमी उसमें उम्मत मुसलमा का दर्द भी है, ज़ालिम के ख़िलाफ़ मज़ाहमत की ख्वाहिश और कोशिश भी है। मेरे नज़दीक जो फ़लस्तीन का इशू है मैं उसे तीन तनाज़र में देखता हूँ। सबसे पहला तनाज़र जो इस वक्त माशरे के अंदर मौजूद है वो ये है कि उम्मत मुस्लिमा के तनाज़र में हम उसे देखते हैं। फिर दूसरा तनाज़र इंसानी हुकूक़ का तनाज़र है, और तीसरा पाकिस्तान का तनाज़र है। उम्मत मुस्लिमा के तनाज़र के हवाले से जब हम बात करते हैं तो फिर हम ये देखते हैं कि पहला सवाल ये पैदा होता है कि उम्मत मुस्लिमा असलन इस दुनिया में कोई अपना वजूद रखती है या नहीं रखती। अच्छा, ये मेरी आवाज़ मुझे वापस सुनाई दे रही है, लेकिन हमें सही आ रही है। ये नहीं, मेरी आवाज़ मुझे आ रही है वापस। अच्छा बात सुने, नहीं लेकिन ये फ्लो इनको आपके नहीं पास आएगी। कोई मसला होगा, लेकिन हमें बिल्कुल सही है टेलीकास्ट हो रही है इस वक्त ना। जारी रखें। जी हाँ। लेकिन मैं डिस्टर्ब हो रहा हूँ अपनी आवाज़ से क्योंकि मुझे बार बार आ रही है वही। चलो मैं कोशिश करता हूँ अगर इसमें कोई बेहतर सूरत पैदा हो सकती है तो। आप हेडफोन नीचे रख लें और सिर्फ बोलते आप सिर्फ माइक पास करके बोलना शुरू करें। हाँ सही है, मेरे माइक पास कर लें। अब ठीक आ रही है? सही इस ऐसे कर लेता हूँ। जी हेलो, जी जी बोले बोले। अच्छा ठीक है जी। माइक पास अच्छा, करके तो बोले। ठीक है। तो उम्मत मुस्लिमा के तनाज़र के हवाले से जब हम बात करते हैं तो लाजमी है सबसे पहले हम सोचते हैं कि ये उम्मत मुस्लिमा कोई हकीकत है, उम्मत मुस्लिमा कोई अपना वजूद रखती है, या महज ये एक सियासी नारा है और एक सियासी सोच के तौर पर हम ये जुमले बंदी करते हैं कि उम्मत मुस्लिमा और उम्मत मुस्लिमा। अमलन हम देखते हैं कि इस वक्त जो हमारा मुस्लिम ममालिक हैं वो कई ग्रोहों में बटे हुए हैं, और सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त सऊदी अरब है, इस वक्त ईरान है, इस वक्त ओमान है, इस वक्त पाकिस्तान है, अफ़गानिस्तान है, और ये सारी कौमी रियासतें हैं। और ये रियासतों में मुसलमानों की अक्सरियत तो है, लेकिन असलन और अमलन देखा जाए तो इन ममालिक के अंदर ये कौमी रियासतें हैं, और कौमी रियासतों का जो बुनियादी मसला है
وہ اصل میں ہمارا جو تصور امت ہے اور تصور وحدت ہے اس کے اتنا میل نہیں کھاتا، اتنا قربت نہیں دکھاتا، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جب یہ قومی ریاستیں بن چکی ہیں تو اب ہر ریاست نے اپنے دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے اپنا کام کرنا ہے، اور ہم کیونکہ امت مسلمہ کی بات کرتے ہیں، امت واحدہ کی بات کرتے ہیں، اور جب ہم اس کو آپس میں سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے آگے پاسپورٹ کھڑے ہوئے ہیں، ہمارے آگے ویزے کھڑے ہوئے ہیں، ہمارے آگے بارڈر کھڑے ہوئے ہیں۔ میں افغانستان میں جا کر افغانیوں کی مدد نہیں کر سکتا، افغانی پاکستان میں آ کر اگر وہ ٹھیک طریقے سے جائز طریقے سے آنا چاہیں تو ہماری مدد نہیں کر سکتے۔ پاکستان اور افغانستان کے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے علاقوں میں لوگوں کا کلچر ایک ہے، چمن کے بارڈر پر بھی اور یہاں کیا نام ہے تورخم پر بھی رشتہ داریاں آپس میں ایک ہیں، لیکن ہم نے وہاں پر فینسنگ کر دی ہے، ہم نے وہاں پر بارڈر بنا دیا ہے، اور ہم ان سے یہ کہتے ہیں کہ تم نے چچا سے ملنے کے لیے آنا ہے تو ویزا لے کر آنا ہوگا، اور تم نے ماموں سے ملنے کے لیے جانا ہے تو ویزا لے کر آنا ہوگا۔ تو جب قومی ریاستیں یہ بن چکی ہیں جس نے ہمارے جو قریبی رشتہ داریاں ہیں ان کے اندر دراڑیں ڈال دی ہیں، تو باقی ساری چیزیں تو بالکل ہی بے ایمانی ہو جاتی ہیں۔ وہ بے ایمانی اس سینس میں کہ وہ جو حضرت اقبال نے فرمایا تھا کہ کیا کہتے ہیں وہ کیا شعر تھا ان کا کہ تاب خاکے کا شغر ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تاب خاکے کا شغر، تو وہ تو بالکل ایک بے ایمانی سی بات بن جاتی ہے۔ اب اس ایشو کے اندر یہ دیکھیں کہ ہمیں اس ساری سنیریو کے اندر کیوں کشمیر کا ایشو ہمارے سامنے ہے، کشمیر کے ایشو پر ہمیں کہیں عرب دنیا سے آواز بلند ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی، اور ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ وہاں پر آپ خاموشی اختیار کریں۔ فلسطین کا ایشو ہے، اس کے اوپر ہمیں کئی اور ملکوں سے آواز بلند ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، عرب ممالک فلسطین کو تسلیم کیے جا رہے ہیں، اور آپ کے سامنے کی بات ہے کہ فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے، وہاں پر بربریت ہو رہی ہے، لیکن کسی مسلم ملک نے اس کے خلاف اس طریقے سے آواز نہیں اٹھائی، بلکہ آپ نے دیکھا کہ آج سے 7-8 سال پہلے لاطینی امریکہ کا ایک ملک تھا، اس نے، وہ مسلمان ملک نہیں تھا، اس نے بائیکاٹ کیا اسرائیل کا سفارتی حوالے سے، اور اس کے ساتھ میں تعلقات ختم کر دیے کہ وہاں پر جو اسرائیل ظلم کر رہا ہے۔ تو اس سارے تناظر میں یہ امت مسلمہ کا معذرت کے ساتھ یہ لفظ میں استعمال کرنا چاہوں گا کہ چورن کہیں بکتا ہوا یا چلتا ہوا ہمیں دکھائی نہیں دے رہا۔ اب مسئلہ یہ کہ جب امت مسلمہ والی جو بات ہے، اور پھر ہم خود دیکھتے ہیں کہ خود مسلم ممالک کے اندر جس قسم کی صورتحال کا ان ممالک کے شہریوں کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے وہ ساری آپ کے سامنے ہے۔ آپ کیلنڈر نکالیں امت مسلمہ میں کے جو ممالک ہیں جنہیں آپ اسلامی ملک کہتے ہیں، ان میں انسانی حقوق کا کیلنڈر نکالیں کہ وہاں پر کیا کیا چیزیں ہو رہی ہیں، تو خود آپ حضرات کے ذریعے ہمیں یہ باتیں پتہ چلتی ہیں کہ فلاں ملک میں بنیادی انسانی حقوق کی کس قدر سنگین خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ آپ پاکستان سے سٹارٹ ہوں، پاکستان کی صورتحال دیکھیں، پاکستان کے پڑوس میں افغانستان ہے اس کی صورتحال دیکھیں، وہاں سے ایران چلے جائیں، ایران سے عراق چلے جائیں، عراق سے شام چلے جائیں، شام سے ترکی چلے جائیں، اور پھر ادھر آپ یمن چلے جائیں، پھر سعودی عرب چلے جائیں، پھر لیبیا چلے جائیں۔ تو یہ جتنی بھی ایک لکیر ہے جسے امت مسلمہ کا نام دیا جا رہا ہے، تو ان ملکوں میں آپ لبنان تک آپ ساری صورتحال دیکھ لیں تو آپ کو بہت ہی کلیئر ہو جاتا ہے کہ یہ جو بات ہم کر رہے ہیں امت مسلمہ کی، اور پھر ان مسلمان ملکوں کے اندر جس قسم کا نظام نافذ اور رائج ہے، تو اس کے جو نتائج ہیں وہ انتہائی جو فیکٹس اینڈ فگر آ رہے ہیں بڑے خوفناک ہیں۔ آج سے کوئی تقریباً 2009 میں مجھے یاد پڑتا ہے کہ اسرائیل کے میں ایک انٹیلیجنس آفیسر تھے، انہیں 6 سال وہاں سرو کیا، اور 6 سال بعد انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا۔ اس آرٹیکل میں انہوں نے بڑا زبردست ایک ریفرنس دیا، انہوں نے کہا کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جب سے یہ جو عرب بہار آئی ہے، عرب بہار کے بعد خطے میں ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات اور جو آپس میں کوآپریشن ہے وہ ٹوٹلی ایک نیا منظرنامہ پیش کر رہی ہے۔ وہ نیا منظرنامہ کیا ہے کہ سعودی عرب کے، خلیجی ممالک کے، اسرائیل کے جو مفادات ہیں وہ ایک ہو چکے ہیں، اور وہ مفادات ایک ہونے کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ جو وائلنس ہے، جو دہشت گردی ہے، اس کی وجہ سے یہ جو ملک ہیں انہوں نے کہا کہ ہمارا جو پہلا خطرہ ہے، جو بڑا خطرہ ہے وہ اس دہشت گردی کی لہر سے ہے۔
اب وہ اسرائیل کو بھی برابر کا سامنا تھا اور باقی ملکوں کو بھی تھا، تو ان مفادات نے ان ملکوں کو آپس میں اکٹھا کر دیا، اور اس آرٹیکل میں لکھا ہوا تھا کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ جو کوآپریشن ہے یہ مزید آگے بڑھتا جائے گا اور کسی حتمی نتیجے کی طرف بھی جا سکتا ہے۔ یہ تقریباً 11 سال پرانا آرٹیکل ہے جو اس اسرائیل میں، مجھے ان کا نام بھولتا ہے، انٹیلیجنس کے ادارے میں کام کرنے والے صاحب نے لکھا تھا۔ اچھا، اب کیونکہ میں جو بات کر رہا ہوں کہ ایک تو امت مسلمہ کا تناظر ہے، اور پھر ہمارے کیونکہ قومی ریاستیں ہیں، اور قومی ریاستوں میں ہر ریاست کے اپنے مفادات ہیں، اور اپنے مفادات کے تحت وہ سوچتے ہیں۔ آج کل آپ کو معلوم ہے کہ پوری دنیا میں ملکوں کے درمیان جو معاملات ہوتے ہیں وہ کوئی انسانی ہمدردی کی بنیاد پر نہیں ہوتے۔ ہونے چاہیے، میں اس کی کوئی مخالفت نہیں کر رہا، لیکن جو حقیقت زمین کے اوپر ہے وہ میں بیان کر رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہوتا کہ لوگ کس عقائد کی بنیاد کے اوپر آپس میں ایک دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہوں۔ آپ کے علم میں ہے کہ اگر عقیدے کی بنیاد پر سپورٹ کیا جاتا تو ابھی ترکی آذربائیجان کے ساتھ کھڑا تھا، لیکن ایران آذربائیجان کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا تھا، بلکہ روس جو تھا وہ آذربائیجان کا جو مخالف ملک ہے اس کے ساتھ کھڑا ہوا تھا، اور روس کا ایران کے ساتھ بہت اچھا تعلق ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں، اور پھر آپ یمن کو دیکھیں، سعودی عرب کو دیکھیں کہ سعودی عرب کیا کہتے ہیں، عرب ہیں، سلفی العقیدہ ہیں، لیکن قطر بھی سیم وہی سوچ اور فکر اور مذہبی شعار رکھتا ہے، لیکن آپس میں دونوں ایک دوسرے کے مخالف ہیں۔ یمن کو جو آپ نے میدان جنگ بنایا وہاں پر آپ دیکھ لیں تو ساری صورتوں میں آپ کو لگتا ہے کہ سیاسی مفادات جو ہیں وہ سب سے اہم جو فیصلہ کن کردار ادا کرتے ہیں وہ زیادہ کرتے ہیں۔ اب اس سارے سنیریوں میں جو میں انسانی حقوق کے حوالے سے بات کرتا تھا، میں انتہائی معذرت خواہ ہوں کیونکہ میری گفتگو بڑی بے ربط ہوتی جا رہی ہے، اور بے ربط ہونے کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ میں اپنی آواز کو بار بار سن رہا ہوں، لیکن بہرحال میں کوشش کر رہا ہوں کہ آپ تک اپنی بات پہنچا سکوں۔ تو انسانی حقوق واحد ایک ایسی چیز ہے کہ دنیا میں یہ نقطہ نظر پروان چڑھا کہ ہمیں پوری دنیا میں انسانی حقوق کا دفاع کرنا ہے۔ اقوام متحدہ بھی انسانی حقوق کے دفاع کرنے کے لیے آیا، اور پوری دنیا کے جو آئین اور قوانین ہیں وہاں پر بڑے فخر سے یہ بات کہی جاتی ہے، لکھی جاتی ہے کہ ہمارا ملک انسانی حقوق کے باب میں بڑا زبردست قسم کا وہ کرتا ہے۔ پھر ہم لابنگ بھی کرتے ہیں پوری دنیا میں، اپنا شور و غوغا بھی کرتے ہیں کہ ہم انسانی حقوق کے باب میں بڑا زبردست کردار ادا کر رہے ہیں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جو ظالم اور مظلوم کی تقسیم ہے پوری دنیا میں، تو یہ بھی اصل میں مفادات کی بھیڑ چڑھی ہوئی ہے۔ کشمیر میں کیا ظلم ہو رہا ہے، لیکن آپ سب کے علم میں ہے کہ بھارت کیونکہ ایک بہت بڑی منڈی ہے، امریکہ کو علم ہے کہ کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، عربوں کو علم ہے کہ کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، پوری اسلامی ممالک کو علم ہے کہ کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، لیکن وہاں پر کوئی بھی بات نہیں کرتا، اور بات نہ کرنے کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ مفادات ہیں۔ کوئی بھی بندہ 1.5 ارب کی اب جو منڈی ہے اسے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو اس لیے وہ جو کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے، انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ ابھی حال ہی میں جو رپورٹ آئی ہے پوری دنیا میں مذہبی آزادیوں کے حوالے سے، امریکہ کی رپورٹ، آپ نے دیکھا کہ وہاں پر کشمیر میں جو لوگوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے اس پر کوئی بات نہیں کی جا رہی، کیوں کہ وہ مفادات کا ایجنڈا ہے۔ تو ہر ایک کا جو ایجنڈا ہے وہ اپنے ایجنڈے کے مطابق چلتا ہے، لیکن آپ اسی امریکہ کو دیکھتے ہیں کہ وہ عراق پر حملہ کرتا ہے کہ یہاں پر انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ آپ کے سامنے ہے کہ وہ افغانستان پر حملہ کرتا ہے کیونکہ وہاں پر انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ تو یہ دوہرے معیارات بھی سب آپ کے سامنے ہیں۔ تو اب یہ جو بات ہو رہی تھی کہ ہم پوری دنیا کی ایک تقسیم کریں ظالم اور مظلوم کی بنیاد کے اوپر، تو ہمیں وہ بھی مکمل طور پر فیل ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اب اس سارے جو ایشو ہے اس میں ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو ہمارا کیا کہتے ہیں فلسطین سے متعلق ایک مذہبی بیانیہ ہے، اور کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب 1928 سے پہلے یہ پوری دنیا میں بڑا کلیئر تھا کہ جہاں پر آپ قبضہ کرتے تھے اور قبضہ کر کے آپ یہ پوری دنیا میں یہی تھا کہ طاقت اپنا کھیل کھیلتی تھی، اور جس کی لاٹھی اس کی بھینس کا فارمولہ چلتا تھا، جس نے جہاں پر قبضہ کر لیا اس نے قبضہ کر لیا، وہ جگہ اس کی ہو گئی۔ لیکن 1928 کے بعد عالمی ضمیر نے، عالمی قوانین یہ طے پائے کہ اب کسی طاقتور کا جو قبضہ ہے وہ قبضہ نہیں چلے گا، آپ کتنے ہی طاقتور کیوں نہیں ہیں لیکن آپ کو یہ واپس کرنا پڑے گا۔ 1948 میں جب فلسطین کا ایشو یہ پیش آیا تو آپ کو معلوم ہے کہ 1948 میں اقوام متحدہ نے یہ حد بندی کی اسرائیل کی، اور یہ کہا گیا کہ
اسرائیل کو ایک خاص اس کی جو حدود ہیں وہ مقرر کی گئیں، اور یہ بتا دیا گیا کہ اب یہ اسرائیل، لیکن فلسطینیوں نے اس وقت اسرائیل کو نہیں مانا۔ اور آپ کے علم میں ہے کہ وہاں پر جو زمینوں کی خرید و فروخت کا معاملہ تھا، ہمارے ہندوستان سے یہ فتویٰ گیا تھا کہ آپ وہاں پر یہ جو زمینوں کی خرید و فروخت ہے یہ نہ کریں یہودیوں کے ساتھ، لیکن اس کے باوجود وہاں پر یہ خرید و فروخت کی گئی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جب اقوام متحدہ نے یہ فیصلہ کر دیا کہ بھائی اب یہ ملک بن چکا ہے اور یہ بن گیا، اس کو ایک عالمی ادارے نے تسلیم کر لیا جس کو تمام مسلم اور غیر مسلم ممالک کی ایک سپورٹ حاصل تھی، اور اس کے فیصلوں کو ایک اہمیت دی جاتی ہے عالمی سطح پر۔ تو جب اس نے 1948 میں یہ تسلیم کر لیا گیا، لیکن فلسطین نے ماننے سے انکار کر دیا۔ ہم نے بنگلہ دیش جیسے ملک کو مان لیا، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ بنگلہ دیش بھی، اسے ہم مشرقی پاکستان کہتے ہیں، پاکستان سے جدا ہوا تھا، لیکن جب اقوام متحدہ نے مان لیا تو پھر ہم نے بھی مان لیا۔ لیکن ہم نے فلسطین کو اسرائیل کو ابھی بھی نہیں مانا، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں پر ایک غاصبانہ قبضہ ہے، ریاست ہے، اور ہم فلسطینیوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ قائد اعظم نے بھی یہی بات کی تھی، اور آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا کے اندر نہرو اور گاندھی بھی اسی نقطہ نظر کی سپورٹ کرتے تھے۔ لیکن اب ایشو یہ ہے کہ ہم چاہتے تو یہی ہیں، ہماری خواہش بھی یہی ہے کہ وہاں کیا کہتے ہیں اسرائیل کا قیام نہیں ہونا چاہیے، لیکن زمین کی حقیقت یہ ہے کہ آپ کو حقیقت کے ساتھ چلنا ہے۔ تو جب یہ طے ہو گیا، اقوام متحدہ نے یہ بات طے کر لی کہ یہ اب اسرائیل ہے، تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ فلسطین کو یہ بات مان لینی چاہیے، فلسطین بھی ملک قائم ہو جاتا، اسرائیل بھی ملک بن جاتا، اور یروشلم کو آزاد شہر قرار دیا جاتا ہے جیسے کہ اس وقت یہ طے ہوا تھا۔ اور اس میں کیونکہ مسلمانوں کی بھی مقدس مقامات ہیں، اور یہودیوں کی بھی مقدس مقامات ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مسیحوں کی بھی مقدس مقامات ہیں۔ لیکن آپ نے اس وقت اس فیصلے کو نہیں مانا۔ فیصلہ جائز تھا ناجائز تھا یہ الگ بحث ہے، لیکن فیصلہ بار لے ہو چکا تھا۔ آپ کے علم میں ہے کہ ہماری سپریم کورٹ، ہماری عدالتیں بعض اوقات ایسے فیصلے دیتی ہیں کہ جو ہمیں کسی صورت میں قابل قبول نہیں ہوتے، ہم انہیں پسند نہیں کرتے، ہمارے دل کے قریب نہیں ہوتے، لیکن بہرحال ہمیں ماننے پڑتے ہیں، کیونکہ ہم نے انسانوں نے، ایک مہذب معاشروں نے انہیں یہ اتھارٹی دی ہوتی ہے کہ ہاں بھائی آپ فیصلہ کریں، اس فیصلے کو ہم مان لیں گے۔ لیکن آپ نے جب فلسطین کا اقوام متحدہ کا فیصلہ نہیں مانا، اور اس فیصلے کو آپ نے جائز نہیں سمجھا، اور آپ فیصلے نہیں مانتے تھے، پھر ان لوگوں نے اپنے فیصلے کرنے شروع کر دیے، اور وہ فیصلے کرتے کرتے یہاں تک چلے گئے کہ ٹرمپ جیسے شخص نے یروشلم کو اسرائیل وہاں پر ایمبیسی کی، آپ کے علم ہے کہ اس کی اجازت دے دی۔ اور پھر اس کے بعد اس سے بڑا ظلم یہ ہوا کہ آپ کبھی سوچ سکتے ہیں کہ مصر جیسا ملک مان لے گا اسرائیل کو؟ عرب امارات نے مان لیا، مراکش نے مان لیا، اور یہ ڈیولپمنٹ آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ تو ہم اس سارے سینیریو کے اندر جب کھڑے ہوئے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اب اس مسئلے کا حل کیا ہے۔ تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تو اس کا مسئلے کا حل جو ہے وہ عالمی سطح پر یہی ہے کہ فلسطینیوں کو یہ بات سمجھائی جائے، انہیں یہ بات منوائی جائے کہ دیکھیں آپ کم از کم 1948 والی پوزیشن پر آ جائیں، اور یہ مطالبہ کرنا شروع کر دیں۔ جاری رکھیں۔ اچھا یہ آئے کہ میرا مائک میوٹ کر دیا ہے؟ اچھا نہیں ہو گیا، اچھا ٹھیک۔ تو آپ کو لگا میں بس 2-3 منٹ مزید بات کروں گا۔ تو ہم یہ مکمل سمجھتے کریں۔ ہیں کہ جو شاہ عبداللہ نے بھی اس پر بات کی تھی، اور اقوام متحدہ نے بھی کیا، تو اب فلسطینی بھی اور تمام مسلمان ممالک جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہاں اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا چاہیے، تو ان سب کو مل کر اپنا یہ مقدمہ رکھنا چاہیے کہ 1948 کی جو پوزیشن تھی، اقوام متحدہ نے جو باؤنڈریز اور جو لائنیں کھینچ دی تھیں، تو ان کو یہ چاہیے کہ وہ اسی پوزیشن پر اسرائیل کو واپس لایا جائے، اور اسے کہا جائے کہ یہ جو تقسیم ہے، اور یروشلم کو اوپن شہر قرار دیا جائے، اور یہی میرا خیال ہے کہ اس مسئلے کا بنیادی حل ہے۔ اب ایک چھوٹی سی بات پاکستان کے تناظر میں کرنا چاہوں گا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو بھی مشروط طور پر اپنے میں یہ ختم کر رہا ہوں جو اسرائیل کے حوالے سے یہ ہے کہ ہم، کیونکہ ایک تو یہ بات ہے کہ جب قومی ریاستیں ہیں تو ہمارا اسرائیل کے ساتھ، ہاں یہ تو ہے ایشو کہ ایک بین الاقوامی سطح پر ہماری پالیسی کیا ہونی چاہیے، اور ہم نے فلسطین کا ساتھ دینا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ زیادہ جو ایشو ہے یہ عربوں کا ہے۔ عرب ممالک جو ہیں وہ اس بارے میں اپنی بات کریں،
اور وہ دیکھیں کہ کیونکہ ان کے درمیان کی بات ہے، اور عرب خطہ ہی سب سے زیادہ اس سے متاثر ہوا، کیونکہ القاعدہ، اخوان، اس طرح کی جتنی بھی تنظیمیں ہیں وہاں پر اپنے ملکوں کی صورتحال کے ساتھ ساتھ فلسطین کا ایشو بھی ایک بنیادی کاز بنا. تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس ایشو سے اگر جان چھڑانی ہے اپنے ملکوں میں انتہا پسندی سے، ان ساری چیزوں سے، تو پھر ہمیں اس معاملے کو فکس کرنا ہوگا. تو جب وہ اپنے معاملے کو فکس کرنا چاہتے ہیں تو میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کو بھی دیکھنا چاہیے، کیونکہ ہم ایک خواہ مخواہ کی جو جنگ ہے تو اس کو مطلب اس وقت جو ہمارے حالات ہیں، جو صورتحال ہے، اس میں ہم اس کو افورڈ نہیں کر سکتے. اور جی جی کیونکہ جب بالکل ہم بالکل. پاکستان کے اندر اس طرح کا ایک جذباتی ذہن تیار کرتے ہیں اور اس قسم کا پھر اس کے نتیجے میں ایک انتہا پسندانہ جو سوچ ہے وہ ہمارے معاشروں کے اندر پروان چڑھتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ میں نے اپنی کوئی ٹوٹی پھوٹی بات بہت چیت شکریہ کر دی ہے، سبوخ، آپ نے تو بڑی آپ تفصیل حضرات سے بات اپنا، چیت کریں تو درمیان میں کوئی بات موقع ملے گا تو پھر ہم کریں گے. بہت جی شکریہ آپ کا. آپ نے بڑی تفصیل سے اپنا نقطہ نظر بیان کر دیا. ہم چاہیں گے ہمارے دیگر پینلسٹ موجود ہیں، ہم وہ بھی انہوں نے بڑی توجہ سے سبوخ سید صاحب کا بیانیہ سنا ہے. یقیناً وہ ایک متبادل بیانیہ کے طور پہ اپنا نقطہ نظر پیش کر رہے تھے. ہمارے ساتھ امیر عباس صاحب موجود ہیں، معروف اینکر ہیں، اور ان سے میں گزارش کروں گا کہ وہ اگر اس موضوع پہ بات کرنا چاہیں. جناب امیر عباس صاحب، ان سے گزارش ہے اگر ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں. اچھا، امیر عباس صاحب شاید ابھی نہیں ہے، تو محترم حیدر علوی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. علامہ حیدر علوی ایک بہت معتبر نام ہے ہمارے دینی حلقوں میں اور ہمارے علمی حلقوں میں ہماری، اور میں چاہوں گا وہ اس موضوع پہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. جناب علامہ حیدر علوی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما المؤمنون اخوہ. ماشاء اللہ. صدق اللہ مولانا العظیم. ہو حلقہ یاراں تو بریشم کی طرح نرم، رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. واہ. اپنی ملت پہ قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اور بازو تیرا توحید کی قوت سے کبھی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفی بھی ہے. ہند میں جو ملا کو ہے سجدے کی اجازت، ناداں یہ سمجھتا ہے کہ اسلام ہے آزاد. یقیناً میں نے بڑے سکون سے اور بڑے احترام سے بھائی سبوخ سید کی گفتگو سنی، اور ان کے موقف کا احترام کرتے ہوئے میں یہاں پر اپنی گفتگو کا آغاز کرنے سے پہلے میں امت واحدہ پاکستان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس حساس موضوع پہ مجھے لب کشائی کا موقع فراہم کیا. ماشاءاللہ. یقیناً جہاں ایک طرف حدیث طیبہ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ الکفر ملت واحدہ، کہ جو اللہ کا انکار کرنے والے ہیں وہ ایک ملت اور ایک قوم ہے، جیسے کہ سبوخ سید صاحب اپنی گفتگو میں اقوام متحدہ، امریکہ کا کردار، یورپ کا کردار سب کو بیان کر رہے تھے. خود اسرائیل کا کردار بیان کرتے ہوئے بتا رہے تھے کہ وہ اس بات پہ یکجا ہیں کہ یہ ایک ناجائز غاصبانہ ریاست قائم ہونی چاہیے، اور اس کے لیے انہوں نے جتنی جد و جہد وہ کر سکتے تھے. پوری تاریخ گواہ ہے کہ کس طرح اگر کبھی اقوام متحدہ کے اندر، سلامتی کونسل کے اندر کوئی قرارداد اسرائیل فلسطین کے حق میں آئی بھی ہے تو کس طرح ویٹو کیا امریکہ نے. تو یہ تو ایک کلیئر بات ہے کہ الکفر ملت واحدہ. لیکن دوسری طرف قرآن حکیم، احادیث طیبہ ہمیں یہ بھی بتاتی ہیں کہ انما المؤمنون اخوہ، مومن بھی آپس میں بھائی بھائی ہیں. جو صاحب ایمان ہیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کلمہ طیبہ کی بنیاد پہ جڑے ہوئے ہیں، وہ بھی ایک جسم کی مانند ہیں. انما المؤمنون کالجسد الواحد، وہ ایک جسم کی مانند ہیں، جس کے بارے میں اقبال نے کہا تھا کہ اخوت کا یہ مطلب ہے چبھے کانٹا جو قابل میں
तो हिंदुस्तान का हर पीरो जवां बेताब हो जाए। वो फिर बूढ़ा और जवान नहीं, वहां तफरीक खत्म। फिर आपके अंदर का इंसान और अंदर का मुसलमान बेदार होना चाहिए। फलस्तीन माज एक उम्मत मुसलमा का मसला नहीं है, किबला अव्वल का मसला नहीं है, ये एक इंसानी मसला भी है, जहां पर इसराइल ने, जो एक दज्जाली कुव्वत है, उसने इंसानी हुकूक की धज्जियां बखेर दी हैं। एक पूरी कौम को, एक नस्ल को उन्होंने मफलूज करके रख दिया है, और एक ऐसा जेल बना दिया है उन्होंने फलस्तीन के रहने वालों के लिए कि जहां वो आजादी से सांस भी नहीं ले सकते। एक कई नस्लें अब ऐसी पनप चुकी हैं जहां इंतहा पसंदी, हमारे ऊपर ये लेबल लगाया जाता है जब हम इस्लाम की बात करते हैं, उम्मा की बात करते हैं, जब हम उम्मा के दर्द की बात करते हैं, तो कहा जाता है कि इनके अंदर शायद शिद्दत पसंदी जन्म ले रही है। तो उन बच्चों के बारे में क्या राय है कि जिनके सामने उनके वालिदैन के ऊपर बिल्डोजर चलाए गए और टैंक चलाए गए, जिनको गोलियों से छलनी किया गया, जिन पे मिसाइल मारे गए, उन बच्चों का क्या हाल होगा जिनके सामने उनकी माओ के रेप किए गए, जिनके सामने इस्मत दरी की गई। यकीनन उन बच्चों के जज्बात को अगर आज अक़वाम मुत्तहिदा नहीं समझ रही, सलामती कौंसिल नहीं समझ रही, ओआईसी वो नहीं समझ रही, पाकिस्तान जहां आप और हम रहते हैं, इसे क्या तकलीफ है कि उम्मत मुसलमा का एक बड़ा मामला है, इसको अरब से आप जोड़ना चाहें तो ये मुमकिन नहीं है। इसलिए कि अरब के अंदर भी जहां एक तरफ बादशाहत है और उनके अपने जालिमाना और मकामी कवानीन है जो उन्होंने अपने बादशाहत को कायम रखने के लिए और मजबूत करने के लिए बनाए हुए हैं, हम उनकी बात नहीं करते हैं, वो जो है सो है। लेकिन किबला अव्वल हो या किबला सानी हो, वो दुनिया के अंदर जहां भी मुसलमान मौजूद हैं सबके लिए काबिल एहतराम है। ऐसा मुमकिन नहीं है कि इसको अरब का मसला करार देकर हम कल अरब के ऊपर, सऊदी अरब के ऊपर, मक्कातुल मुकरमा, मदीनातुल मुनव्वरा के ऊपर अगर कोई हमला हो तब भी हम इसलिए खामोश हो जाएंगे कि ये अरब का मसला है। अरब का मसला नहीं है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस मशरक की तरफ उंगली करके, इशारा करके फरमाया करते थे कि मुझे इधर से अपने इश्क और मोहब्बत की खुशबू आती है, वो यही हमारा वतन है, वो यही पाकिस्तान है। और ये याद रखिए, अगर आज इसराइल के वजूद को तस्लीम कर लिया जाता है और ये मान लिया जाए कि वो एक रियासत है, तो कल न सिर्फ ये कि फलस्तीनियों को उनके हुकूक नहीं मिलेंगे, बल्कि साथ साथ एक ग्रेटर इसराइल का भी मंसूबा है जिसके अंदर ना तो अरब ममालिक महफूज रहेंगे और ना ही पाकिस्तान का अपना वजूद कायम रहेगा। और ये भी एक सच्चाई है कि पाकिस्तान बनते वक्त ये किसी हुकूमत की पॉलिसी नहीं, ये रियासत की पॉलिसी थी जिसको अनाउंस कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना, फाउंडर ऑफ पाकिस्तान, ने किया था कि हम किसी सूरत में भी इसराइल के नाजायज वजूद को तस्लीम नहीं करेंगे जब तक कि फलस्तीनियों को उनका बुनियादी हक मिल नहीं जाता। और ये याद रखिए, फलस्तीनियों को जब उनका बुनियादी हक मिलेगा तो सफ़े हस्ती से फलस्तीन का जो है, इसराइल का वजूद खत्म हो जाएगा। फिर किसी इसराइल नाम की रियासत का तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता, इसलिए कि ये दुनिया भर से लाए हुए वो लोग हैं कि जिन्होंने मिलकर, यकजा होकर, न सिर्फ ये कि उन गरीबों से उनकी जमीनों को गस्ब किया बल्कि उनके बुनियादी हुकूक भी छीन लिए। पाकिस्तान के अंदर बसने वाला हर मुसलमान ये समझता है कि हमारा दिल फलस्तीनियों के साथ धड़कता है, इसलिए कि कुरान हकीम ने वाज़ेह हुक्म दिया है कि ए मोमिनो, तुम यहूदो नसारा को अपने मददगार ना बनाओ, दोस्त ना बनाओ। क्या एज ए मुस्लिम रियासत पाकिस्तान, क्या हमारे अमेरिका के साथ ताल्लुकात नहीं है? बिल्कुल हैं। यूरोप के साथ नहीं है? बिल्कुल हैं। रशिया के साथ नहीं है? बिल्कुल हैं। चाइना के साथ नहीं है? बिल्कुल हैं। हम अपनी तमाम गैर मुस्लिम रियासतों के साथ बुनियादी इंसानी और एक मुआशरती रवाबित रखने के कायल हैं और रखे हुए हैं। पाकिस्तान जब से बना है हमारी तमाम इंटरनेशनल बरादरी के साथ बड़े गहरे मरासिम में, लेकिन क्या इस बुनियाद पे हम इसराइल को भी एक वैसी रियासत तस्लीम करें जैसे अमेरिका की है? तो ऐसा मुमकिन इसलिए नहीं है कि अमेरिका एक अलग वजूद है, रशिया अलग वजूद है, चाइना अलग वजूद है। उन्होंने कहीं भी वहां की मुस्लिम बरादरी को जो है वो मकबूजा बनाकर, उनको जेल खाने में डालकर, उनके ऊपर जुल्म ज्यादती करके उन्होंने वहां रियासत कायम नहीं की।
लेकिन इसराइल की तरफ जब हम देखते हैं तो एक जालिमाना गासिबाना हुकूमत है जिसने उम्मत मुसलमा के कलेजे में खंजर घोंपा है, उम्मत मुसलमा से उनकी किबला अव्वल को छीना है, उनकी मजहबी आजादी को छीना है, उनकी रूहानी ताल्लुक और वाबस्तगी को छीना है। ये जुल्म माज नजरिए की बुनियाद पर भी नहीं है। अगर नजरिए की बुनियाद पर होता तो अरब रियासतें भी इस वक्त इसराइल को तस्लीम ना करती, लेकिन अरब रियासतों की बात जब आती है तो वो जहां एक तरफ वो मुसलमान आबादी है, तो ये जैसे मोहम्मद बिन सलमान ने जो मौजूदा वलीयत हैं, अगर आप उनको देखें तो आप उनके इस इकदाम के ऊपर कि जो वो करने जा रहे हैं और जो कर रहे हैं, इसके ऊपर वहां अरब के जो अवाम है वो मुतमईन नहीं है, वो खुश नहीं है, उनका मोराल गिरता जा रहा है। और जब भी दुनिया भर से मैसेजेस हम देखते हैं सोशल मीडिया पे, तो सिवाय गालियों के उनको कुछ नहीं मिल रहा, इसलिए कि उम्मत मुसलमान का हर फर्द, चाहे वो अरब में रहता है या हमारे, ये एक अलमिया है कि हमारी पब्लिक की सोच यकसर मुख्तलिफ होती है और हुकूमतों की सोच अलग होती है। लेकिन पाकिस्तान को ये अल्लाह पाक ने मुबारकबाद दी है कि चंद बेकाऊ किस्म के वो लोग कि जिनकी आज जुबानें इसराइल के हक में और उसको तस्लीम करने के लिए मुसलसल बोली चली जा रही हैं, इसी माहौल के अंदर हमारे पास सैकड़ों मीडिया पर्सन भी और लाखों की तादाद में उलमा भी और करोड़ों की तादाद में पाकिस्तानी मुसलमान जो हैं और गैर मुस्लिम भी यहाँ के ऊपर जो बसने वाले हैं, और दुनिया भर के अंदर ये याद रखिए, दुनिया के अंदर फैला हुआ जो यहूदी सिस्टम है, वो जो बाशऊर हैं, सिविलाइज हैं, वो भी ये समझते हैं कि इसराइल का वजूद नापाक है। और जो मसीह हैं और ये समझ इंसानियत का दर्द रखते हैं, वो भी ये समझते हैं कि इसराइल का वजूद नाजायज है। ऐसे माहौल में जब पूरी दुनिया के अंदर से ये आवाजें उठ रही हैं कि इसराइल जितना जुल्म और ज्यादती कर रहा है, वो न सिर्फ ये कि मुसलमानों को अपने खिलाफ कर रहा है, साथ साथ वो यहूदियों को भी, मसीहों को भी, हिंदुओं को, सिखों को, सबको अपना मुखालिफ कर रहा है। इसलिए कि दुनिया के अंदर मजलूम का फिरका नहीं देखा जाता, मजलूम का मसलक और मजलूम का मजहब नहीं देखा जाता, दीन नहीं देखा जाता, उसकी आइडियालॉजी को नहीं देखा जाता, बल्कि मजलूम के साथ तमाम इंसानियत खड़ी होती है। इसलिए आज इसराइल एक मजलूम जो है वो जालिम और फलस्तीन एक मजलूम स्टेट के तौर पर हमारे सामने है। और पाकिस्तान के अंदर जब हम बसते हैं तो यहाँ रियासत का भी यही फैसला है, हुकूमत का भी बार बार इसको वो रिपीट कर रहे हैं अपने इस मौक़िफ़ को कि हम किसी सूरत में इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकते। जहां मफादात की जंग आती है, बहुत सारी जगहों पे कुरान हकीम, हदीस तैयबा और मुसलमानों की हिस्ट्री ये बताती है कि हम मफादात कुर्बान करके खुदा और उसके रसूल के ताल्लुक को सीने से लगा लेते हैं, हम इसे ज्यादा अहमियत देते हैं। और मैं ये समझता हूं कि किसी ने भी अगर इस तरह की भोंडी हरकत करने की कोशिश भी की और इसराइल के नापाक और गंदे और जालिमाना वजूद और गासिबाना वजूद को तस्लीम करने का सोचा भी, तो पाकिस्तान का बच्चा बच्चा फलस्तीनी बनकर खड़ा होगा और फलस्तीनियों के हक में खड़ा होगा। और ऐसा मुमकिन नहीं है, कम अज कम हमारी जिंदगी में नहीं मुमकिन। रियासत का वो फैसला जो फाउंडर ऑफ पाकिस्तान कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना फरमा कर गए, आज भी पाकिस्तान मुख्तलिफ हुकूमतें बदलती रही, उनके मफादात बदलते रहे, लेकिन फलस्तीन के मसले पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ वही रहा जो कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना का है। इस पर मैं हर हुकूमत को सलाम पेश करते हुए पाकिस्तानी अवाम को भी अपने उन मीडिया के गैरतमंद, जुर्रतमंद जो हमारे मुख्तलिफ मेजबान हैं और मुख्तलिफ किस्म के दानिश्वर हैं, मैं सबको सलाम पेश करते हुए ये कहूंगा कि पाकिस्तान के अंदर एक सोची समझी साजिश के तहत ये प्रोग्राम जो है वो बनाए जा रहे हैं, इस तरह के प्रोग्राम रिलीज हो रहे हैं कि जिससे ये पैगाम जा रहा है कि शायद पाकिस्तान के अंदर भी जहन साजी करने की कोशिश की जा रही है। लेकिन मैं यहाँ पर वजीर आजम पाकिस्तान मोहतरम इमरान खान साहब को सलाम पेश करूंगा कि उन्होंने बड़ा क्लियर और बड़ा ही जो है वो साउंडली ये मैसेज दिया कि हम किसी सूरत भी इसराइल के वजूद को तस्लीम नहीं करेंगे। ये माज उम्मत वाहिदा का मौक़िफ़ नहीं है, ये जमीयत उलमाए पाकिस्तान का माज मौक़िफ़ नहीं है,
یہ صرف جماعت اسلامی کا موقف نہیں ہے، یہ صرف مذہبی قوتوں کا موقف نہیں ہے، یہ ہماری اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کا موقف نہیں ہے، بلکہ یہ صرف ہمارا بچہ ہو، جوان ہو یا بوڑھا، مرد ہو یا عورت، تمام پاکستانیوں کا یہ موقف ہے کہ ہم اسرائیل کے گندے وجود کو تسلیم نہیں کریں گے۔ فلسطینیوں کو ان کا بنیادی حق ملنا چاہیے، اور پاکستان نظریے کی بنیاد پر بننے والا ملک ہے، مفادات کی بنیاد پر نہیں۔ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ اور آئین ریاست کیا ہوگا، محمد الرسول اللہ، یہ بنیاد بتاتی ہے کہ پاکستان اسی فاؤنڈیشن پہ کھڑا ہے جس پر یہ بنا تھا، اور ریاست مدینہ کے بعد پاکستان دوسری نظریاتی مملکت ہے مسلمانوں کی کہ جو کلمہ طیبہ کی بنیاد پر بنا، اور ہم اسے ریاست مدینہ کا روحانی بیٹا سمجھتے ہیں۔ پاکستان جب تک موجود ہے، انشاءاللہ ہم فلسطینیوں کا بھی مقدمہ لڑیں گے، تمام مظلومین کا مقدمہ لڑیں گے، اور پاکستان کسی صورت میں بھی نہ صرف یہ کہ اسرائیل کے وجود کو تسلیم نہیں کرے گا، بلکہ جو اس کی حمایت میں کھڑا ہوگا ہم اسے بھی ناپسندیدہ سمجھتے ہیں۔ امریکہ کے ساتھ تعلقات موجود ہوتے ہوئے، اس کا پریشر ہوتے ہوئے بھی، اگر 70 سالوں میں پاکستان نے آج تک اسرائیل کے خلاف ہر محاذ پر، چاہے وہ فکری ہو، نظریاتی ہو، چاہے وہ جس طرح کی بھی حمایت ہو، ہم فلسطین کے ساتھ کھڑے تھے، کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے انشاءاللہ۔ اور آنے والا وقت ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ جہاں ایک طرف ترکی کے اندر جو تبدیلی آنے جا رہی ہے، جو وہاں پابندیاں ہیں وہ ختم ہونے جا رہی ہیں، اور جو عرب ممالک کے اندر خوف ہے اس وقت، وہ خالصتاً اسی بنیاد پر ہے کہ وہاں پر جو تبدیلی آ رہی ہے، کہیں ایران، کہیں پاکستان، ملیشیا، ترکی، یہ سارے مسلم ممالک جن کے اندر حمیت ہے، جن کے اندر غیرت ہے، جن کا دل امت مسلمہ کے ساتھ دھڑکتا ہے، مظلومین کے ساتھ دھڑکتا ہے، ان کا باہمی اتحاد ان لوگوں کے لیے یقیناً ایک خطرناک پیغام ہے کہ جنہوں نے خود ساختہ نظریات امت مسلمہ پر تھوپے، اور ایک طرف دہشت گرد پیدا کیے، دوسری طرف شدت پسند پیدا کیے، انتہا پسند پیدا کیے، ان سب بادشاہوں کو آج خطرہ ہے، ان کی بادشاہت کو خطرہ ہے۔ اور یہ یاد رکھیے کہ پاکستان انشاءاللہ آنے والے دنوں کے اندر امت مسلمہ کو بھی لیڈ کرے گا، تمام مظلومین کو لیڈ کرے گا، اور پاکستان کسی بھی صورت میں نہ صرف یہ کہ اسرائیل کے گندے وجود کو تسلیم نہیں کرے گا، بلکہ وقت آنے پر انشاءاللہ ہمارے اٹامک پاور ہو، ہمارے میزائل ہوں، ہماری افرادی قوتیں ہوں، ہماری افواج پاکستان ہو، انشاءاللہ جہاں ایک طرف یہ غزوہ ہند لڑے گی ہماری فوج، انشاءاللہ وہیں لشکر امام محمد مہدی علیہ السلام کا حصہ بنتے ہوئے امت مسلمان پر ہونے والے مظالم کا نہ صرف یہ کہ ہم خاتمہ کریں گے، بلکہ دنیا سے انشاءاللہ اسرائیل کے گندے وجود کو ختم کر کے انشاءاللہ دم لیں گے۔ میں سارے جتنے بھی یہاں پہ ہمارے دانشور، ہمارے دیگر قائدین موجود ہیں، محترم علامہ محمد امین شہیدی صاحب، سب کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری ایک طویل لیکن جذبات سے بھرپور بہت شکریہ علی صاحب، ہمیں بہت شکریہ، آپ نے اپنا موقف بیان کیا۔ یقیناً اگر ہم اسرائیل کی 72 سالہ چارج شیٹ کو بھی دیکھیں تو کہیں سے بھی ایک ایسا رمق نظر نہیں آتی کہ اس نے اسلام یا مسلمانوں کے لیے کہیں بھی۔ اور میں پھر ایک چھوٹی سی چیز کہ خلیفہ دوئم واحد خیریت ہے؟ کیا ہوا جناب انجم رضا صاحب؟ کیا ہوا آپ کی آواز کو؟ چیک کریں، آخر میں کچھ کہہ بھی رہے تھے، کیا ہوا؟ حضرت انجم رضا صاحب، حضرت یہ ہے نا کیم یہ آ گیا، میں اور یہ بند کر اب بند ہے نا، ہمیں
अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं कुछ अर्ज करूं। गुफ्तगू के दौरान बंदी जी वही शहीद साहब, मेरा ख्याल है आप बात करें, क्योंकि शायद अंजुम रजा साहब के नेट का शायद कोई मसला पैदा हुआ है। अगर आप इजाजत दें तो मैं चंद मिनट आपको तंग करूं। बिल्कुल आप बात करें, वो मुझे थोड़ा सा मालूम भी करें कि क्योंकि उन्होंने जो आखिरी लफ्ज़ कहा है कि ओ खैर, मतलब कुछ इशू ना हो गया हो, ज़रा चेक करवा लें प्लीज़। हाँ, वो हम जरा आपके देख लें, फोन शुक्रगुजार करके होंगे, पता कर लें। आपकी वैसे गुफ्तगू हम सुनना चाहते हैं। अल्लाह सलामत रखे अल्लामा आपको। हैदर अली साहब, मैं आपके जज्बात का भरपूर एहतराम करता हूँ और मेरी तमाम तर दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह ताला आपको अपने मकासद में कामयाब फरमाए। इलाही आमीन। मेरी और इजाजत है, फिर मैं सैयद अपने बादशाह, आराइश हम पेश आपकी करूं आप क़यादत में सब इंशाअल्लाह दोस्तों उम्मा और का अजीजों की मुकदमा खिदमत लड़ेंगे। में। आपके अल्फाज धीमे हैं लेकिन जज्बात औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। सेम है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रगुजार हूं जिन्होंने आज की इस मौजू के हवाले से ये महफिल सजाई, और खुसूसन वो दोस्त अहबाब जिन्होंने इस मौजू पर अब तक गुफ्तगू अफकार से, जिनकी आइडियालॉजी से, जिनके नज़रियात से हम इस्तिफादा करेंगे। देखिए, इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त इसराइल एक ज़मीनी हकीकत का नाम है, एक ऐसी गासिब रियासत की सूरत में जिसने अर्ज़ फ़लस्तीन पर गुज़श्ता 72 सालों से कब्ज़ा किया है, और दुनिया की 7 नस्लें पूरी दुनिया के अंदर दरबदरी और मुश्किलात का शिकार हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि मुसलमान ममालिक की पॉलिसी चाहे कुछ भी हो, लेकिन उम्मत मुस्लिमा की मजमूई जो ख्वाहिश है, चाहे किसी भी मुल्क में उम्मत का कोई फ़र्द रहता हो, उसका दिल फ़लस्तीनियों के साथ धड़कता है, और इसराइली गासिब सहयूनियों के हवाले से उसके अंदर तनफ़ुर मौजूद है। हाँ, बाज़ तबक़ात ऐसे भी हैं जो इस हकीकत को सामने रखते हुए चूँकि मुस्तक़बिल से मायूस हैं, इसलिए इसराइल की रियासत को तस्लीम करने के हवाले से उनके यहाँ नरम गोशा भी पाया जाता है। और बाज़ तबक़ात ऐसे भी हैं जो अपने सेकुलर नज़रियात की वजह से इसराइल के लिए ग्राउंड हमवार करना आज की दुनिया में ज़रूरी समझते हैं। बहरहाल, हम चूँकि इंसानी माशरे में रहते हैं, इसलिए हर एक को आज़ादी होनी चाहिए कि वो दलील के साथ और इस्तदलाल के साथ अपना मौक़िफ़ पेश करे, न अपना मौक़िफ़ बज़ोर शमशीर दूसरों पर मुसल्लत करे, और न ही किसी के दुरुस्त और मुस्तदल या मुदल्लल गुफ्तगू को भी सिर्फ ये कहकर कि मेरी ख्वाहिश के ख़िलाफ़ है उसका मुनकर हो। हमें अल्लाह तबारक व तआला ने अक्ल की दौलत से नवाजा है, और अल्लाह ने मिन हैसे मुसलमान मुझे ये कहा है कि अक्ल का इस्तेमाल करो, तदब्बुर का इस्तेमाल करो, तफक्कुर का इस्तेमाल करो। अल्लाह ने मिन हैसे मुसलमान मुझे ये हुक्म दिया है, फस्तकिम कमा उमिरता, इस्तकामत दिखाओ उसी तरह से जिस तरह से तुम्हें अल्लाह ने इस्तकामत दिखाने का हुक्म दिया है। मुझे अल्लाह ने मिन हैसे मुसलमान हुक्म दिया है कि अल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह सुम्मस्तक़ामू, जिन लोगों ने अल्लाह को अपना रब माना और उसके बाद इस्तकामत दिखाई, ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, उन लोगों पर अल्लाह की मदद नाजिल होती है और अल्लाह उनकी मदद करता है। दुनिया की तारीख़ हमें ये बताती है, इस्लामी तारीख़ ये साबित करती है कि जब कभी मुसलमानों ने मिन हैसे मुसलमान इस्तकामत की राह अपनाई और अल्लाह के बताए हुए वैल्यूज़ को अपनाया, हमेशा मुसलमान कौम सरफराज रही। और जब कभी उन वैल्यूज़ का रास्ता छोड़ दिया गया, ज़िल्लत और रुसवाई ने मुसलमानों को भी अपने दामन में समेट लिया। ये एक आलमी कानून है,
انسانوں کا بنایا ہوا قانون نہیں ہے، نیچرل قانون ہے، الہی قانون ہے، الہی سنت ہے کہ اگر آپ نے استقامت دکھائی تو کامیابی آپ کے قدم چومے گی، اور اگر آپ نے تزلزل دکھایا تو آپ کے دشمن کامیاب ہوں گے، آپ کبھی بھی نہیں ہوں گے۔ اب اس الہی قانون سے نہ یہودی باہر ہے، نہ عیسائی باہر ہے، نہ ہندو باہر ہے، نہ مسلمان باہر ہے۔ میں صرف سمجھانے کے لیے بات عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر کوئی مسلمان زمین پر ہل نہ جوتے اور صرف اللہ کی طرف ہاتھ اٹھا کر گندم کی فصل کی پیداوار بڑھانے کی دعا کرتا رہے تو اس کو وہ فصل کبھی بھی نہیں ملے گی۔ اس کے مقابلے میں اگر ایک ایسا شخص جو اللہ کی عبادت نہیں کرتا، اللہ کو نہیں مانتا، بت پرست ہے، وہ اگر اس زمین پر ہل جوتے، کھاد ملائے، زمین کو نرم کرے، اچھے دانے کا انتخاب کرے، محنت کرے، بر وقت پانی دے اور تمام گرم و سرد ہواؤں اور آفات و بلیات سے اس فصل کی حفاظت کرے، تو اس کو جو فصل ملے گی اس فصل کا وہ مسلمان جو اللہ سے مانگ رہا تھا سوچ بھی نہیں سکتا۔ یعنی میدان عمل میں استقامت اور میدان عمل میں محنت اور میدان عمل میں اپنے مقصد تک پہنچنے کے لیے صرف اللہ کا ماننا کافی نہیں ہے، اللہ کو ماننے کے ساتھ ساتھ اللہ کی ماننا بھی ضروری ہے۔ اس وقت جو ہمارے معاشرے میں جو طبقات ہیں ان میں دو طبقے بڑے نمایاں ہیں، ایک وہ جو اللہ کو مانتے ہیں، اللہ کی نہیں مانتے، ایک وہ جو نہ اللہ کو مانتے ہیں نہ اللہ کی مانتے ہیں۔ اب جہاں پر ایسی فضا ہو وہاں پر آپ قرآنی آیات سے استدلال کرتے ہیں تو پھر وہ مذاق اڑاتے ہیں، جبکہ قرآن کیا کہتا ہے؟ کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ۔ کتنے ہی ایسے چھوٹے چھوٹے گروہ تھے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح و نصرت نصیب کی، کامیابیاں عطا کیں۔ کم من فئۃ قلیلۃ، کتنے ایسے چھوٹے چھوٹے گروہ تھے بڑی تعداد میں، کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ، جن کو بڑے بڑے گروہوں پر فتح و نصرت حاصل ہوئی، باذن اللہ حاصل ہوئی، اللہ نے ان کو یہ کامیابیاں عطا کیں۔ تو فلسطین اور اسرائیل کے مسئلے کو اگر آپ دیکھیں تو ایک طرف زور، تزویر، طاقت اور اقتدار ہے، دوسری طرف نہتے لوگ ہیں۔ عالمی جو اس وقت نظام ہے، اس نظام میں رہتے ہوئے جو عالمی نظام کے چودھری ہیں وہ فلسطینیوں کے مقابلے میں اسرائیل کے ساتھ ہیں۔ اسرائیل کو اس خطے میں وجود بخشنے کے لیے انہی عالمی طاقتوں نے اپنی ساری توانائی لگائی ہے۔ اسرائیل کا اس خطے کے اندر پنپنا اور طاقتور بننا ہی اس پورے خطے کے اندر مغربی ممالک کے مفادات کی ضمانت ہے۔ ایسی صورتحال میں اگر اسلامی دنیا مل جاتی، متحد ہو جاتی، تو فلسطینیوں کو ان کا حق ملتا ہے، لیکن انہوں نے جس طرح سے عثمانی سلطنت کو تقسیم کیا اور اتنے حصوں میں تقسیم کرنے کے بعد ہر حصے پر اپنا ایک گماشتہ بٹھا دیا، تو ان گماشتوں نے کبھی بھی اپنے عوام کی ترجمانی نہیں کی ہے، کبھی بھی اپنے عوام کی ترجمانی نہیں کی ہے۔ انہوں نے ہمیشہ اگر پیش نظر رکھا تو استعماری ان طاقتوں اور طاغوتی طاقتوں کے مفادات کا خیال رکھا، کیونکہ ان کے مفادات ان کے مفادات ہیں۔ ان کا اقتدار تب تک قائم ہے جب تک ان کا تسلط اور ان کا مفاد قائم ہے۔ لہٰذا آپ کو اسلامی ممالک پر قابض یا مسلط حکمرانوں سے یہ توقع نہیں ہونی چاہیے کہ وہ فلسطینیوں کی حمایت کے لیے میدان میں آئیں اور کوئی ایسا قدم اٹھائیں جس سے مسلم عوام کی ترجمانی ہو۔ آپ نے ایک سمپل سی مثال دیکھ لی، اگر کوالالمپور اجلاس میں ملیشیا، پاکستان اور ترکی جمع ہوتے ہیں تو او آئی سی کے لیے یہ قابل قبول نہیں ہوتا۔ او آئی سی کے لیے جو مسلم امہ کا مشترکہ پلیٹ فارم ہے، آپ نے یہ دیکھ لیا کہ کشمیر کے مسئلے پر جب پاکستان پوری مسلم امہ کے درمیان ایک موومنٹ چلا رہا تھا کہ کسی طرح سے کشمیریوں کی حمایت حاصل کر سکے، تو کشمیریوں کے مقابلے میں انڈین فورسز اور ان کے موقف کی
مضبوطی کے لیے اور پاکستان کو اس حوالے سے اس مسئلے کو مسلم امہ کا مسئلہ بنانے سے روکنے کے لیے کن کن عرب ممالک کے وزرائے خارجہ پاکستان آئے، شٹ اپ کال دی اور یہ کہا کہ یہ مسلم امہ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ خطے کا مسئلہ ہے، آپ خود حل کریں، مسلم امہ سے اس کو نہ جوڑیں۔ اس لیے کہ یہ جو آج کل کے نظام میں جتنے بھی حکمران ہیں ان کا موضوع امت نہیں ہے، ان کا مسئلہ امت نہیں ہے، ان کا مسئلہ کیا ہے؟ ان کی حکمرانی اور ان کا اقتدار۔ ایسی صورتحال میں اگر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یو اے ای اسرائیل کو قبول کر رہا ہے، مراکش اسرائیل کو قبول کر رہا ہے، بحرین اسرائیل کو قبول کر رہا ہے، سوڈان اسرائیل کو قبول کر رہا ہے، ترکی نے اسرائیل کو قبول کیا ہے، اور مصر نے اسرائیل کو قبول کیا ہے، اردن نے اسرائیل کو قبول کیا ہے، تو ان قبولیتوں کو دیکھ کر آپ کبھی بھی یہ نہ سوچیں گے پھر ہمیں بھی قبول کر لینا چاہیے۔ یہ خود قرآن کریم سے جنگ ہے، اس لیے کہ 7 نسلوں کی جو قربانی ہے اس قربانی کی حفاظت کے لیے اس وقت بھی فلسطینی قوم فلسطین کے اندر مکمل طور پر کھڑی ہے۔ اسی بیت المقدس میں جتنے عرب مسلمان آباد ہیں وہ اپنے حق کے لیے کھڑے ہیں۔ ہمارا موقف کیا ہونا چاہیے کہ خود فلسطینی عوام کی جو امنگیں ہیں اس کے مطابق فیصلہ کیا جائے۔ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ بن سلمان کی مستقبل کی حکومت کے رستے ہموار کرنے اور اس کو استحکام بخشنے کے لیے کیا کیا پاپڑ بیلے جا رہے ہیں۔ ابھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ خود سعودی عرب جو بہرحال اسلامی دنیا کا دل ہے، جہاں پر مکہ ہے، جہاں پر مدینہ ہے، وہاں پر اب نئے سعودی حکومت کی پالیسیاں کیا ہیں، آنے والے وقت میں سعودی حکومت کے اندر کس کس طرح کے اقدامات کیے جا رہے ہیں، جو نئے شہر بسائے جا رہے ہیں وہ کن شرائط کے ساتھ بسائے جا رہے ہیں، اور ان کا اسرائیل کے ساتھ کس طرح کا ایک لنک ڈیولپ کیا جا رہا ہے۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یو اے ای کے اندر اس وقت اسرائیل کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ کتنا گہرا ہو گیا ہے۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ آذربائیجان کے اندر اسرائیل کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ کتنا گہرا ہو گیا ہے۔ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیلیوں کو خود عراق کی سرزمین میں فرات کے کناروں میں آباد کرنے کے لیے امریکیوں نے کتنا ایڑی چوٹی کا زور لگایا۔ اگر علماء عراق نہ ہوتے، اگر ان کی طرف سے مزاحمت نہ ہوتی تو اس منصوبے پر کب کا عمل درآمد ہو چکا ہوتا۔ استعمار اور عالمی کفر کی خواہش یہی ہے کہ ان مسلمانوں کی آواز کو ان کے حلق ہی میں بند کر دیا جائے جو ظلم کے خلاف بولنا چاہتے ہیں اور ظالم کے خلاف اپنی آواز بلند کرنا چاہتے ہیں۔ اور مسلمان حکمران ان کے ساتھ ہیں۔ کیوں ساتھ ہیں؟ اس لیے کہ ان کو یہ حکمرانی عوام نے عطا نہیں کی بلکہ ان حاکموں نے عطا کی ہے جو ان کے ناخدا بنے ہوئے ہیں اس وقت۔ اس بنیاد پر عرب حکمرانوں کا جو رویہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے، لیکن من حیث مسلمان امت اگر آپ دیکھیں تو امت کے کسی طبقے میں جو اپنے آپ کو امت کا حصہ سمجھے اس کے اندر اس حوالے سے کوئی ڈاٹ نہیں ہے، کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، نہ کوئی شک اور شبہ ہے، اور نہ ہی اس پر کوئی اختلاف ہے کہ ہمیں ہر صورت میں فلسطین کی آزادی کی اس تحریک کو زندہ رکھنا ہے، ہمیں ہر صورت میں اللہ کے وعدے پر یقین رکھنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے جس کو ہم پوجتے ہیں، جس کی ہم عبادت کرتے ہیں، جس کی ہم عبودیت بجا لاتے ہیں، اس کا یہ وعدہ ہے کہ وہ دن آئے گا جب زمین پر اللہ کے ان مظلوم بندوں کی حکمرانی قائم ہوگی جن سے اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ہم زمین کی حکمرانی تمہیں دیں گے۔ جیسے بھی حیدر علوی صاحب نے فرمایا، یہ کوئی ہمارا خواب نہیں ہے، یہ اللہ کی مشیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ اعلان کیا ہے۔ اللہ کے اس اعلان پر من حیث مسلمان میرا عقیدہ ہے، من حیث اہل قرآن میرا عقیدہ ہے، وہ اللہ کا وعدہ ضرور پورا ہوگا۔ گزشتہ 1400 سالوں میں نہیں ہوا، ہوگا۔
اور اگر آپ گزشتہ 70 سالوں میں عالم اسلام میں ہونے والے ڈیولپمنٹس کا جائزہ لیں تو آپ اگر بے طرفی کے ساتھ غور و فکر کر کے جائزہ لیں گے تو آپ اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ ہاں وہ دن قریب ہے جب ظلم کے مقابلے میں عدل کا پرچم لے کر ہاتھوں میں اٹھنے والوں کی تعداد اتنی ہو جائے گی کہ ظلم کو پسپائی کے علاوہ اور کوئی راہ میسر نہیں ہوگی، وہ قریب ہے۔ اس حوالے سے جب قرآن کریم نے ہم سے واضح طور پر کہہ دیا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء، یہود اور نصارہ کو اپنا ولی، اپنا سرپرست، اپنا دوست، اپنا قریبی نہ بناؤ، تو یہ جو دوستیاں ہو رہی ہیں یہ قرآن سے جنگ ہے، اور قرآن سے جنگ کا نتیجہ ذلت اور رسوائی کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ من حیث مسلمان، من حیث امت مسلمہ کے ایک فرد کے، من حیث ان کے میں قرآن کریم کا ایک ادنا سا قاری ہوں، قرآن کریم کی تعلیمات کو دیکھ رہا ہوں، میری ذمہ داری بنتی ہے کہ میں قرآن کی روح سے آگے چلوں اور قرآن کے وعدے کو اٹل وعدہ سمجھتے ہوئے آگے بڑھوں۔ اس حوالے سے جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے ہمارے گرد و پیش میں، جس حد تک ٹرمپ حکومت نے اسرائیل کو مضبوط کرنے کی کوشش کیا ہے، جس حد تک اس خطے کے اندر ٹرمپ کی حکومت نے فتنے کو پھیلانے کی کوشش کی ہے، مسلمانوں کو کمزور کرنے کی کوشش کی ہے، مسلمانوں کے دشمنوں کو ہر گزرتے دن کے ساتھ مضبوط سے مضبوط تر کرنے کی کوشش کیا ہے، اس کا لامحالہ نتیجہ نکلے گا، اور وہ قانون قدرت ہے، اور اس کے نتیجے میں، اس قانون قدرت کے نتیجے میں ناکامی انہی کو ہوگی، بشرطے کہ ہم من حیث مسلمان استقامت کی راہ کو فراموش نہ کریں۔ استقامت کی راہ واحد راہ ہے، تنہا راستہ ہے جو فلسطین کی آزادی کا ضامن ہے اور فلسطینیوں کی باعزت اپنے ملک میں واپسی کا ذریعہ ہے۔ اس حوالے سے ظاہر ہے مختلف قسم کی تجاویز پیش کی جا چکی ہیں اقوام متحدہ میں بھی اور OIC کے گراؤنڈ پر بھی، لیکن بہرحال مجموعی طور پر جو بات کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ فلسطینی قوم کی امنگوں کے خلاف، من حیث فلسطینی ان کی امنگوں کے خلاف اگر کوئی ملک جاتا ہے، اگر کوئی حکمران جاتا ہے تو ذلت اور رسوائی کے علاوہ اس کو کچھ نہیں ملنا، اور آئندہ آنے والا وقت یہ بات مجھے بھی دکھا دے گا اور ہمارے باقی شرکاء کو بھی دکھا دے گا۔ اس لیے کہ اللہ کا وعدہ اٹل ہے اور ہمیں اللہ کے وعدے پر 100% یقین ہے کہ زمین کی حکمرانی مظلوموں کو ملنی ہے، ظالموں کو نہیں، اور وہ مظلوم طبقہ یہی ہے جو اس وقت آپ کے سامنے ہے، چاہے وہ فلسطین میں لڑنے والے ہیں، چاہے وہ یمن میں لڑنے والے ہیں، چاہے وہ سیریا میں لڑنے والے ہیں، چاہے وہ عراق میں لڑنے والے ہیں، چاہے وہ افغانستان میں لڑنے والے ہیں، چاہے وہ کشمیر میں لڑنے والے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ظلم کے خلاف اپنی حیثیت، اپنی آبرو، اپنے بچے، اپنی نسلیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں اور مسلسل خون دے رہے ہیں، اور اللہ کے نام پر دے رہے ہیں، اللہ کے رسول کے نام پر دے رہے ہیں۔ اور دوسری طرف وہ شراب خوار، وہ بد کردار، وہ دنیا پرست، وہ اللہ کی دشمن طاقتیں جن کو اللہ کا نام لینا گوارا نہیں ہے، وہ ہیں۔ تو یقیناً اگر ہم اخلاص کے ساتھ دامے درمے سخنے، جہاں پر ہم سے ہو سکتا ہے زبان سے ہم اظہار کریں، جہاں پر ہم سے ہو سکتا ہے ہم دل سے برا مانیں، جہاں پر ہو سکتا ہے ہم عملاً مظلوم کا ساتھ دیں، تو یقین جانیے کامیابی انشاءاللہ تعالی مظلوم کے قدم چومے گی، اور ظالم کو ناکامی کے علاوہ، رسوائی کے علاوہ اور کچھ دیکھنا نصیب نہیں ہوگا۔ اور یہ جو اس وقت پینگیں بڑھائی جا رہی ہیں، اس کا نتیجہ بھی انہی مسلمان حکمرانوں کی ذلت و رسوائی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں نکلے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے بہت خوبصورت اور مدلل انداز میں وہ مقدمہ جو مسلمانوں کا اور عالم اسلام کا حقیقی مقدمہ ہے وہ بیان کر دیا۔ اور یقیناً جیسے میں پہلے بھی عرض کر رہا تھا کہ اسرائیل کی طرف، اسرائیل کو ہم بطور ایک مملکت اس لیے نہیں لے سکتے کہ اس کی 72 سالہ اس کرۂ ارض پہ بطور مملکت موجودگی
इंसानों के लिए, कुर्रे अर्ज के लिए और इस्लाम और मुसलमानों के लिए खसूसन किसी तरह भी पुरअमन या कोई आशती की पैगाम साबित नहीं हुई। तो एक ऐसी ममलिकत या ममलिकत का भी लफ्ज इस्तेमाल करना एक ऐसे उसके तौर पे यानी गैंग के तौर पे कुर्रे अर्ज पे मौजूद है कि जिसने इंसानों के लिए और पूरे कुर्रे अर्ज के लिए जंगो जदल के साए हमेशा कायम रखे हैं, और इस्लाम और मुसलमानों के लिए भी यकीनन कभी भी उसके वहां से हमें दोस्ती या मोहब्बत की फिजा नहीं मिल सकती। हमारे साथ मारूफ स्कॉलर मोहतरमा खानम सकीना बहदवी साहिबा मौजूद है। आपका मुख्तलिफ हलकों से मिलना जुलना उठना बैठना रहता है और वो तमाम तर आवाजें आप सुनती हैं, जानती हैं कि जो इस मौजू के हवाले से गुफ्तगू होती है। आप अपने ख्यालात और इस मौजू पे गुफ्तगू करेंगी मोहतरमा खानम सकीना बहदवी साहिबा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम मेहमानान किरामी जो इस वक्त पैनल में मौजूद हैं, जिन्होंने गुफ्तगू की, जो इंशाल्लाह अभी गुफ्तगू करेंगे, उन सब की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और जिन्होंने गुफ्तगू की, हमने भी बड़े हौसले के साथ तमाम मुकर्रीन की गुफ्तगू हमने सुना, अलवी साहब का और अल्लामा शहीदी साहब का, इसी तरह अपने जो एंकर भाई थे सईद साहब का भी सुना। देखिए, सबसे पहले उम्मत वाहिदा का हम शुक्रिया अदा करें। आपने एक ऐसे प्लेटफॉर्म में मुख्तलिफ मकातिब फिक्र के लोगों को बुलाकर उस इशू पे गुफ्तगू करना अपनी जिम्मेदारी समझा, जो इस वक्त उम्मत मुस्लिमा का दर्द है। मेरे ख्याल में अपने तमाम यूथ और स्टूडेंट्स की तरफ से मैं ये कहूँ, ये सिलसिला जारी रहना चाहिए। इस सिलसिले के जरिए मुख्तलिफ मुसलमान, मुख्तलिफ मकातिब फिक्र के स्कॉलर्स, एंकर्स के जरिए नौजवानों तक, जवानों तक फिलिस्तीन का पैगाम, जो इस वक्त सूरत हाल है दुनिया में, उस हवाले से, कुरान के हवाले से, इसराइल के हवाले से, यहूदियों के हवाले से यूथ को खसूसन नॉलेज देना, मेरे ख्याल में अगर ये जिम्मेदारी उम्मत वाहिदा उठा ले तो बहुत बड़ा एहसान होगा नौजवानों पर। मैं वक्त को देख रही हूँ कि हमारे पास कितना टाइम है, मैं वक्त जाया ना करूँ। क़िबला अमीन शहीदी साहब के बाद मेरा गुफ्तगू करना बनता नहीं है, लेकिन फिर भी उनसे इजाजत लेते हुए, तमाम बुजुर्गों से इजाजत लेते हुए, देखिए, इसराइल का मसला या बैतुल मुक़द्दस का मसला ये कोई आज का मसला नहीं है, ये कदीमुल अय्याम से सिलसिला चलता रहा। ये सिर्फ इस्लाम का मसला भी नहीं है, हर नबी के दौर पर ये जो खित्ता है यरूशलेम, ये जो खित्ता है फिलिस्तीन, इस खित्ते के बारे में हर नबी के दौर पे यकीनन कोई ना कोई गुफ्तगू रही, कोई ना कोई बहस रही। आप तौरेत में देखें, इंजील में देखें, ज़बूर में देखें, इसी तरह कुरान मजीद में देखें, इस खित्ते का, इस जगह का खास जिक्र है। यहाँ पर है क्या? यहाँ पर सबसे पहले इस्लाम का दिल बैतुल मुक़द्दस है। यहाँ पर क्या है? ये वो जगह है जहां से ज़हूर का आगाज होना है। ये वो जगह है जिसके बारे में मुसलमानों से बढ़ के या मुसलमान नुमा मगरिब ज़दा लोगों से बढ़ के इस जगह को वो लोग पहचानते हैं, वो लोग जानते हैं जो दज्जाल के साथ देने वाले और इस्लाम और कुरान के मुखालिफ। वो इस मौजू को, इसराइल के मौजू को, यरूशलेम के मौजू को, बैतुल मुक़द्दस के मौजू को अपनी किताबों में पढ़ चुके हैं और वो अपनी किताबों के मुताबिक बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं ये जो जमाना है ये आखिर जमाना है। यही वजह है, आप इसराइल को देखिए, इस वक्त इनके हाथ पे, इन्हीं के हाथ में मीडिया है, इन्हीं के हाथ में जनाब फिल्मी इंडस्ट्रीज हैं, सब इनके हाथ में है। इनकी जो गुज़श्ता 20-30 सालों से जो फिल्में बन रही हैं, इनके जो नॉवल हैं, इनकी जो सोच है, उससे अंदाजा होता है कि ये जान चुके हैं, ये पहचान चुके हैं, इन्हें मालूम हो चुका है कुरान में जो इनकी मुकद्दर के बारे में
अल्लाह ने जिक्र किया है वो दिन करीब है, और इनकी मुकद्दर में लिखा किया है अल्लाह ने, इनकी मुकद्दर में ज़ुरिबत अलैहिम ज़िल्लत वल मस्कना, इनकी मुकद्दर में जिल्लत है, इनकी मुकद्दर में बर्बादी है, और इन्हीं की मुकद्दर में नाबूदी है। कौन है इसराइल, कौन है यहूदी? कुरान में सूरह माइदा में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, लतजिदन्ना अशद्दन्नासी अदावतन लिल्लज़ीना आमनू अल यहूद वल्लज़ीना अशरकू। देखिए, जो भी इस वक्त इसराइल के हामी हैं या इसराइल के मुखालिफ हैं, उन्हें सबसे पहले इस्लाम का नजरिया, कुरान का नजरिया जानना जरूरी है। आप किसी चीज से मोहब्बत करते हैं या नफरत करते हैं, उसकी कोई दलील और लॉजिक होनी चाहिए ना। ये एक ऐसी गासिब हुकूमत है जिसको समझने पहचानने के लिए मेरे ख्याल में जिंदा ज़मीर इंसान को कुरान का सहारा लेना चाहिए। कुरान फरमाता है, ए मोमिनो, तुम्हारा बदतरीन लतजिदन्ना अशद्दन्नासी अदावतन लिल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों के बदतरीन शदीद तरीन दुश्मन कौन है? अल यहूद वल्लज़ीना अशरकू, यहूदी और मुशरिक। कौन से यहूदी, कौन से मुशरिक? वो लोग जो मुतकब्बिर हैं, वो लोग जो इस्तिकबार, वो लोग जो जुल्म परस्त और जुल्म करने वाले। अल्लाह तबारक व तआला ने जब भी यहूदियों का जिक्र कुरान में किया, इनके जिक्र के साथ लफ्ज़ मुतकब्बिर, लफ्ज़ इस्तिकबार का जिक्र जरूर किया। हमारी दुश्मनी किसी रियासत से, किसी हुकूमत से, हत्ता के हमारी दुश्मनी किसी काफर मुल्क से भी नहीं है। अल्लाह फरमाता है, तुम्हारा सबसे बड़ा काफर दुश्मन वो है जिसे यहूद कहते हैं। ये हमारी बात नहीं है, ये किसी सिर्फ स्कॉलर्स का नजरिया नहीं है, ये सिर्फ उलमा का नजरिया नहीं है, ये सिर्फ मजहबी हलकों का नजरिया नहीं है जनाब, ये इस्लाम का नजरिया है। इस्लाम क्या कहता है? तुम्हारा बदतरीन दुश्मन यहूदी है, और वो लोग जो मुशरिक हैं। कौन से यहूदी? वो यहूदी जो इस्तिकबार, मुतकब्बिर और जुल्म करने वाले जुल्म परस्त लोग। अच्छा जनाब, ये जो इस्तिकबार का लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं कुरान में, अल्लाह तबारक व तआला ने 48 टाइम्स, 48 मरतबा लफ्ज इस्तिकबार का तस्करा कुरान में किया, और सबसे ज्यादा ये लफ्ज यहूदियों के साथ चला। इस्तिकबार किसे कहते हैं? अगर हम इसे बहुत इजी लफ्जों में कहें, ग्लोबल एरोगेंस, पूरी दुनिया को अपनी मुट्ठी में लेना। हमारी दुश्मनी इसराइल से, और इसराइल को रियासत के तौर पे मानना तो दूर की बात है, इसराइल को हम गासिब कहते हैं, और हमारा अकीदा है, यकीन है कुरान और नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कलाम के मुताबिक आखिरुज़ ज़माना में जो दज्जाल उठेगा, जिसका खात्मा इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के हाथों होगा, हमारे नजरिए के मुताबिक उस दज्जाल का दूसरा नाम यही इसराइल है। क्यों? क्योंकि ये वो ग्लोबल एरोगेंस, पूरी दुनिया को अपनी मुट्ठी में लेकर, दुनिया को मुट्ठी में लेकर ये करना क्या चाहते हैं? करना क्या चाहते हैं? सुनिए, ये इल्म के दुश्मन है, इल्म के, ये इंसानियत के दुश्मन है, ये कुरान के दुश्मन है, ये इस्लाम के दुश्मन है। जो इंसानियत, इल्म, कुरान और इस्लाम का दुश्मन इस वक्त कुर्रे अर्ज पर है, उससे इसराइल कहते हैं। और इसराइल किसकी पैरवी कर रहा है? देखिए, बनी इसराइल, यहूदी और इसराइल में बड़ा फर्क है। ये जो गासिब इसराइल है, ये वो यहूदी है जो ज़ायनिस्ट रिजीम, ये वो यहूदी हैं जो काफर हो चुके हैं। ये वो यहूदी हैं जो किसको फॉलो करते हैं? मेरे ख्याल में टाइम को देखते हुए मैं ये कहूं,
इन यहूदियों को कुरान के जाविये से भी पहचाने और इन यहूदियों को इस इसराइल के मुस्तकबिल को कुरान की नजर से अगर मैं चंद आयतों में समेट दूं, मुझे लगता है मैंने आज की गुफ्तगू का हक अदा कर दिया। फिलिस्तीन के हवाले से, कश्मीर के हवाले से, खित्ते के हवाले से, इस्लामी जो रियासतें हैं उनके हवाले से हमारे बुजुर्गों ने गुफ्तगू की है। यहाँ पर सिर्फ एक जुमला कह के मैं कुरानी बात करूं, रियासतें अगर कोई भी रियासत इसराइल को कबूल कर भी ले, जैसे अरब रियासतों ने, जैसे क़िबला साहब ने नाम लिया, लेकिन ये जान लीजिए उन्हीं रियासत में जो अवाम है, अवाम की अक्सरियत अपनी रियासत के इस फैसले को एक्सेप्ट नहीं करेगी और नहीं करती। क्यों? क्योंकि अवाम का नजरिया और रियासत का नजरिया हर दौर में डिफरेंट रहा है। और हम देखते हैं जहां पे बहरीन में अगर बहरीन की हुकूमत ने एक्सेप्ट किया, वहीं पर हमने देखा मुल्क में जलसे हुए, जुलूस हुए, इसराइल के खिलाफ आवाज बुलंद हुई। इसी तरह बाकी ममालिक में भी यही सूरत हाल हम देख रहे हैं। और अवाम की ताकत बहुत बड़ी ताकत है, और अवाम की ताकत के बारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वनुरीदु अन नमुन्ना अलल लज़ीना इस्तुज़इफ़ू फिल अर्ज़ नजअलहुम अइम्मतन व नजअलहुमुल वारिसीन। बस अगर चंद इस्लामी रियासत कबूल कर भी ले, इसका मतलब ये नहीं है इसराइल कोई जायज हुकूमत हो या कोई जायज रियासत हो। हम चलते हैं कुरान की तरफ। कुरान से पूछा अगर इसराइल चाहता क्या है हमसे, जो इसराइल को एक्सेप्ट करे वो अपने खजाने के मुंह खोल देता है, और जो इसराइल की मुखालिफत करे उस मुल्क में फितना, उसी मुल्क में जहां इसराइल की मुखालिफत हो वहां दहशतगर्दी, वहां कत्ल गारत, वहां मुआशरती पाबंदियां। आखिर क्यों? कौन है ये इसराइल? सूरह सबा के मुताबिक, कुरान की आयत के मुताबिक, और सूरह रहमान आयत नंबर 33 के मुताबिक, ये बनी इसराइल, ये ज़ायनिस्ट रिजीम, ये मुतकब्बिर कौम, ये कौन है? ये असल में शैतान के फॉलोअर्स हैं, जिन्हें हम इल्यूमिनाती सिस्टम कहते हैं। शैतान अपने तमाम नजिस कामों को इनके हाथों करवाता है, और इन्होंने अपने शैतान इब्लीस को फॉलो करते हुए सूरह सबा आयत नंबर 40 के मुताबिक इन्होंने पूरी दुनिया में 2015 से लेकर 2030 तक जो 2030 का एक स्लोगन है, जो यूनाइटेड नेशन की तरफ से तमाम रियासतों पे, तमाम मुल्कों पे मुसल्लत कर दिया गया, जिसका उन्वान है SDG, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। क्या है ये इन्हीं के मफादात है, ये इसराइल के मफादात है। ये क्या है? पूरी दुनिया के सिस्टम को, चाहे वो एजुकेशन सिस्टम हो, चाहे वो सियासी सिस्टम हो, चाहे वो इकोनॉमी सिस्टम हो, उन तमाम दुनिया के सिस्टम को इसराइल अपने कंट्रोल में लेना चाहता है। और इस इसराइल के अपने कंट्रोल में लेकर क्या चाहता है? क्या असल मकसद क्या है उसका? उसका असल मकसद इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर को रोकना। और इसने बड़े ख्वाब देखे हैं, नील से फुरात तक फतह। इसने बड़े ख्वाब देखे हैं कि पूरी दुनिया में इसकी रियासत होगी। यकीनन यकीनन जो लोग जिंदा दिल हैं, जो लोग कुरान पे अमल करने वाले, कुरान पढ़ने वाले, कुरान पे गौर फिक्र करने वाले मुसलमान मोमिन हैं, और जो लोग जिंदा ज़मीर हैं, चाहे वो किसी भी मजहब के हो, वो किसी सूरत भी इसराइल की नाजायज मुतालिबात को एक्सेप्ट नहीं करेगी। और वो लोग जो समझते हैं कि भाई क्या लोगों के दरमियान इंतशार डालना, लोग पहले बहुत परेशान हैं, अब इसराइल के मसले में आपने इनको किन चीजों में उलझाना है, जो इस तरह के नजरियात रखने वाले लोग हैं, उनसे सिर्फ इतना कहा जाए जनाब, वो गासिब, वो नाजायज नामशरू रियासत जो फिलिस्तीन पे कब्जा करके फिलिस्तीनी अवाम को अपने जुल्म का निशाना बनाकर वहां पे कब्जा कर सकती है, इस इसराइल का अगर गला घोट न दे, अगर इसके रास्ते को रोके ना, अगर इसके खिलाफ आवाज ना उठाए, तो ये एक ऐसी नाजायज रियासत है जो पूरी दुनिया में यही जुल्म जो फिलिस्तीन में किया,
इसी तरह के जुल्म करने में इसको कोई किसी किस्म की कबाहत या किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। बस सामईन मोहतरम, इस जो मैसेज आप लोगों के आ रहे हैं वो भी हम फॉलो कर रहे हैं। देखिए, इनका एक फार्मूला है, मुआशरे में तफरका डालो और हुकूमत करो। इनका एक नजरिया है इसराइल का, सह्यूनिज्म का, ज़ायनिस्ट का एक नजरिया है, कौमों के दरमियान तफरका डालो और अपनी हुकूमत करो। आज के दौर में लोग बाशऊर हो चुके हैं, लोग समझ चुके हैं कश्मीर के फितने के पीछे भी इन्हीं का नाम है, इन्हीं का हाथ है। शाम, इराक, ईरान, हमारे मजलूम पाकिस्तान समेत अफगानिस्तान में जो कुछ हो रहा है उसके पीछे भी इसराइल का हाथ है। आप देखें, साइंसदानों को मारना इनका काम है, जो साहिबे नजर हैं उनको मारना इनका काम है, दुनिया में जुल्म फैलाना इनका काम है। तो हमारे ख्याल में पाकिस्तानी हुकूमत ने जो डिसीजन लिया, हम सब उनके साथ हैं, पाकिस्तानी अवाम इनके साथ है। सिर्फ पाकिस्तानी अवाम नहीं, दुनिया भर के हर वो जिंदा ज़मीर शख्स, चाहे वो किसी भी मकतबे फिक्र से ताल्लुक रखता हो, वो इसराइल के खिलाफ है। और हजरत इमाम खुमैनी का एक बहुत यादगार जुमला है, आपने फरमाया इसराइल इतना कमजोर है, अगर मुसलमान एक एक बाल्टी पानी डाल दे वो बह जाएगा। या हिजबुल्लाह के जो लीडर है सैयद हसन नसरुल्लाह ने कहा, इसराइल सिर्फ एक मकड़ी के जाल की मानद है, इसके जाल से, इसके दबदबे से, इसके नाम से, इसकी सिर्फ धमकियों से घबराना यकीनन कमजोर दिलों का काम है। और जो लोग अल्लाह तबारक व तआला के कलाम पे यकीन रखते हुए जो ये जानते हैं कि आखिर ज़माना में इमाम मेहदी का जंग दज्जाल से होगा, जनाब उस दज्जाल के जो निशानियां दी गई हैं, एक आंख वाला होगा। और हमारे जो बहुत सादा से लोग हैं ढूंढ रहे हैं कि एक आंख वाला कौन है, जनाब वो एक आंख वाला दज्जाल जिसके हक की आंखें बंद है, बातिल की आंख खुली हुई है, उसका नाम आज के जमाने में यही इसराइल है। और जो जो इसराइल की हिमायत में जबान खोले या कलम उठाए या किसी भी सूरत में इसराइल का साथ दे, तो वो दज्जाल के सफों में चला जाएगा। और दज्जाल वो है जिस पे नबी करीम ने लानत भेजी है, दज्जाल वो है जिन पे हजरत अली अलैहिस्सलाम और आइमे अथहार अलैहिस्सलाम ने जिस पे लानत भेजी है। और दज्जाल का खात्मा इमाम मेहदी के हाथों। और आपने सुना होगा, यकीनन आप पढ़ते भी होंगे, एंटी क्राइस्ट। व्हाट इज एंटी क्राइस्ट? वो इसराइल आप मुसलमानों को एंटी क्राइस्ट कहता है, और नबी करीम ने फरमाया एंटी क्राइस्ट वो दज्जाल है जो आज इसराइल की सूरत में है। समझिए इस चीज को। आपने यकीनन सुना होगा आर्मागेडोन या एर्मागेडोन जंग का सुना होगा। एर्मागेडोन जंग के जो सबसे बड़े हामी है वो ये इसराइल है, जो ये समझते हैं कि दुनिया को तबाह करना, दुनिया में 3 अरब लोगों को मार दे ताकि हजरत ईसा मजबूर होकर आसमानों से वापस आए और हमें दाद दे। ये इन्हीं का नजरिया है। आप इससे पहले के कोई भी जो बात सुन रहा है, इससे पहले कि इसराइल की मुखालफत या हिमायत करे, इसराइल को एक मर्तबा पढ़े तो सही, ये है क्या? आर्मागेडोन का नजरिया है, फ्री मेसन यही है, इल्यूमिनाती सिस्टम यही लोग हैं, दज्जाल इन्हीं का नाम है। इनकी जंग हर उस शख्स के साथ है जो जिंदा ज़मीर हो। ये दुनिया में अपना कंट्रोल चाहते हैं। सीधी सी बात कर दूं, ये दुनिया में फिरौनियत चाहते हैं। फिरौन जो अना रब्बुकुमुल आला कहता था ना, ये वही फिरौन, आज के जमाने का फिरौन इसराइल। इसराइल के साथ देना या इसराइल की हिमायत में कलम उठाना यानी जमाने के दज्जाल की हिमायत। और हम समझते हैं और हम जानते हैं अल्लाह तबारक व तआला उनके साथ है जो हक के साथ होता है। अगर आज हक और बातिल को हम देख रहे हैं, या फिलिस्तीन हक है या इसराइल हक है, फैसला आपने करना है। दूसरी तरफ हम ये भी देखें, गौर फरमाइए खुदारा, जो इसराइल के बारे में कि भाई अब
तमाम मुल्कों ने एक्सेप्ट किया, हम भी करें। क्यों? कि अगर सब कुएं में गिरे हम भी गिरे। नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि के जमाने में 1 लाख से ज्यादा सहाबा थे, उनमें से चंद सहाबा के नाम रह गए, बाकी के नाम नहीं है। जिन सहाबियों का नाम रह गया, सलमान फारसी है, मालिक अश्तर है, सहाबा कराम है, इनका नाम क्यों रह गया? क्योंकि उस जमाने के जुल्म के खिलाफ जो डट गया, नाम रह गया। बस सबने एक्सेप्ट किया, इसका मतलब ये नहीं है हम भी एक्सेप्ट करें। हमें इसराइल को कुरान के जाविये से, रिवायात के जाविये से, हदीस के जाविये से समझकर बस कुरान की इस एक जुमले को समझ जाइए, ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कना। अल्लाह ने इसराइल की तकदीर में जिल्लत लिख दी है, और ये जहां भी जाए जलील है, क्योंकि अल्लाह ने लिख दिया। ये हमेशा हर जगह, देखिए अभी टाइम नहीं है, इराक के बाबिल शहर में बहुत सारे यहूदी मारे गए, बहुत सारे यहूदियों के दरमियान अटैक हुआ, यहूदियों के दरमियान बॉम्ब फटे। जब बगदाद की आर्मी, बगदाद की पुलिस वहां गई, कहते हम हैरान हो गए, इन यहूदियों को मारने वाले ही यहूदी थे। वो अच्छे यहूदी, नेक यहूदी जो एक्सेप्ट करते हैं, अपने मजहब को फॉलो करते हैं, उनको मारने वाले इसराइल थे। इराक की हुकूमत कहती है हमने फॉलो अप किया कि आखिर इन्होंने अपनों को क्यों मारा? कहा अपनों को मार के उन्हें डराया कि मुसलमान तुम्हें मारते हैं। ये वो नासूर है कुर्रे अर्ज पे जो ना अपनों पे रहम करता है ना दूसरों पे रहम करता है। ये दुनिया में खुदाई चाहता है, और हम वो लोग हैं जो दुनिया में सिर्फ एक अल्लाह को मानते हैं, एक अल्लाह की इबादत करते हैं, एक हमारा माबूद है, बस वो अल्लाह तबारक व तआला है। या अल्लाह या फिरौन, या अल्लाह या इसराइल। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ही अल्लाह है, और अल्लाह की हुकूमत इमाम मेहदी के हाथों पूरी दुनिया पे कायम होगी, जिस हुकूमत की बुनियाद अदल और किस्त होगी। और जैसे आयतुल्लाह सईद अली खामनाई जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, उन्होंने गुज़श्ता अरसे में फरमा दिया था अगले 25 सालों में इसराइल सफ़े हस्ती से मिट जाएगा, उसके दिन गिने जा चुके हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह हम सबको वो जिंदगी दे, वो वक्त दिखाए कि हम इसराइल को सफ़े हस्ती से मिटते हुए देखें, और फिलिस्तीनियों का हक मिल जाए। जिस दिन इसराइल सफ़े हस्ती से मिट जाए, हर मजलूम को उसका हक मिल जाएगा इंशाअल्लाह। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका, आपने बहुत अच्छा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया, और ये सिलसिला हमारे ख्याल में रहना चाहिए, और इसी सिलसिले के जरिए अपने कौम को, अपने यूथ को इस मौजू पे अवेयरनेस देनी चाहिए। और हमारा जो टाइटल था, क्या इसराइल मुसलमान और उम्मत मुस्लिमा का दोस्त है? हरगिज नहीं है। कुरान की 2 टोक आयत है, तुम्हारा बदतरीन दुश्मन इसराइल है। और बहुत मेरे ख्याल में हम बल्ली कह दें, इसराइल मुर्दाबाद था, मुर्दाबाद है, और बहुत अनकरीब मुर्दाबाद होगा। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया खानम ने बहुत मुदल्लिल और इल्मी अंदाज में अपना नुक्ता नज़र बयान किया। यकीनन अगर हम इसराइल को, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया था और हमारे पैनलिस्ट ने भी बात की, हमारे एक पैनलिस्ट जनाब सबूक सैयद साहब का बयानिया यकीनन मुख्तलिफ था, दीगर का बयानिया उनसे मुख्तलिफ था, उसके बाद भी बात हुई, और आखिर में बात को समेटते हुए कि दूसरी जंग अजीम के बाद कायम होने वाला, जिसे कह सकते हैं ना, आलमी साजिशों के नतीजे में ये काबिज और गठजोड़ मुल्क, जिसने दुनिया में गुज़िश्ता 72 साल में फ़कत जंगो जदल और तबाहकारी की फिजा को बरकरार और जिंदा रखा, तो ये कोई अजब नहीं कि इस कुर्रे अर्ज़ पे दौलत और पैसे की बुनियाद पे ममलिकतें कायम नहीं रहीं। हमारे सामने बहुत सी ऐसी मसाइलें हैं कि ऐसे मुल्क कि जिन्होंने जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़े, जिन्होंने फ़कत मादी तरक्की की बुनियाद पे, हमारे 10 से 20 साल पहले हमारे पड़ोस में बहुत बड़ी ममलिकत थी, यानी मुत्तहिदा सोवियत यूनियन था ना, खत्म हो गया। क्यों? हुकूमत शायद कुफ्र से, अगर कोई दोस्त ये समझते हैं कि इसराइल के साथ इस्लाम और मुसलमानों की ये रवैया गैर मुस्लिम होने की बिना पे नहीं, इस्लाम और मुसलमान हमेशा हमारे नबी अकरम सलामती का दीन लेके आए थे। हम कुर्रे अर्ज पे सलामती ही चाहते हैं।
لیکن اس مملکت نے ہمیشہ، اگر اس کو میں مملکت کا نام جیسا کہ دیا جاتا ہے تو کہیں بھی ایسی، تو ممکن نہیں اسلام اور مسلمانوں کے لیے کہ اس کو دوست بنائے کہ جس نے گزشتہ 72 سالہ چارج شیٹ میں کبھی بھی نہ انسانیت کے لیے اور نہ ہی مسلمانوں اور اسلام کے لیے کوئی مثبت ایسا پہلو نظر آیا ہو. تو ہمارے لیے بالکل بھی ممکن نہیں کہ زندگی اتنی غنیمت تو نہیں جس کے لیے عہد کم ظرف کی ہر بات گوارا کر لیں. ناظرین و حاضرین، انشاءاللہ اس موضوع کو ہم جاری رکھیں گے، اس گفتگو کو، اور سوموار کو پھر نئے پینلسٹ کے ساتھ اسی موضوع کو نئے انداز میں لے کر ہم پھر گفتگو کریں گے. سوموار کو انشاءاللہ اسی وقت پہ ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. آپ لوگوں کے دیکھنے کا شکریہ، آپ کے فیڈ بیک اور آراء کا انتظار رہے گا. بہت شکریہ. خدا حافظ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.